औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। कराची में जहाँ जहाँ है सब, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह हम क्लास को शुरू करते हैं, टाइम हो गया है, और हम जो कल आयत कर रहे थे उसको दोबारा से करते हैं। तो इस आयत में 15 में जो है हाउलाई कौमुना, तो हाउलाई इसम इशारा है, ये मबनी है। और मबनी जो होता है उसका एराब फी महल के एतबार से होता है। तो यहाँ पर ये शुरू में आ रहा है, और इसमें इशारा आपको पता है मुब्तदा बन सकता है, तो यहाँ पर ये मुब्तदा बन रहा है। मुब्तदा मारफा भी होता है, मरफू भी होता है, और ये इसम इशारा भी मरफू है। क्योंकि इसको मंसूब और मजरूर करने वाली कोई चीज़ नहीं है यहाँ पे, तो ये मरफू ही है। तो ये आपका क्या बन जाएगा, इसको आप बना लें मुब्तदा बनाना है इसको हमने, तो हम इन दोनों को मिला के मुब्तदा बनाएंगे। सिर्फ हाउलाई को नहीं बनाएंगे, कौमू ना जो है उसको उसका बदल बना के फिर हम दोनों को मिला के मुबद्दिल मिन हो और बदल को मिला के हम क्या करेंगे, दोनों को मुब्तदा बनाएंगे। सही है। ये हमारी कौम, तो जो ये है वही क्या है, वो है कौमुना है, बदल है। उसके बाद ये आपका मुब्तदा बन गया पूरा, और इसकी खबर चाहिए तो खबर आगे जुमला आ रही है फेलिया। इत्तखज़ू मिन दूनिही, इत्तखज़ू में इसका रूट वर्ड हमजा खाजा है, जाल है, ठीक है। और ये ता कहाँ से आ गई, ये दो हमजे इकट्ठे हुए तो दूसरा हमजा ता में बदला गया। तो ये दूसरा हमजा जब ता में बदला तो ये इत्तखज़ू बन गया। कैसे बना, क्योंकि ये बाब इफ्तियाल है ना, तो एक ता तो बाब इफ्तियाल की है और दूसरा हमजा ता में चेंज हुआ, तो ये इस तरह से डबल ता आके इत्तखज़ू बन गया। और ये माजी है, मिन दूनी ही, अल्लाह के सिवा, आलिहा। अब हाली आलिहा जो है ना, ये क्या है, मिन दूनी ही, जार मजरूर आ रहा है, जार मजरूर के बाद नकरा इस्म आ रहा है, ठीक है। तो जार मजरूर के बाद नकरा इस्म आए तो वो क्या बनता है, इसको दोबारा दोहरा लेते हैं। नकरा के बाद जार मजरूर इस्म आए तो वो बनती है सिफत। मारफा के बाद जार मजरूर आए तो वो बनता है हाल। और अगर जार मजरूर पहले आ जाए और वो जो आपका हाल है, ये हाल बन रहा है ना, ये जुलहाल बन रहा है, सॉरी, ये जुलहाल बन रहा है। अगर जुलहाल को आपने अ, हाल पर मुकद्दम करना हो तो उसको नकरा लाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे। तो अगर हाल पहले जुलहाल पहले आए और हाल नकरा आए, ठीक है, जुलहाल पहले आए और हाल बाद में आए तो जुलहाल मार्फा होता है और हाल नकरा होता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, आपका हाल पहले आ गया और जुलहाल बाद में आया। और जब बाद में आता है तो फिर मुब्तदा जैसे नकरा होता है वैसे ये भी नकरा हो जाता है, जुलहाल भी। तो ये मैंने पहले भी बताया हुआ है आपको। सही है। ये किस कौन है आईडी से, आईपीडी आईपैड से कौन आए हुए हैं? कौन सी सिस्टर है? माइक ओपन करें, बताइए कौन है आईपैड से। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपना नाम लिख रही थी अभी। अच्छा, मैं कोई बात शाइस्ता हूँ। नहीं, कोई शायद, अच्छा सही है, बस ऐसी काफी है, वही पता लग गया। जी। सही है, तो मैंने कहा रूम मेरा ओपन होता है ना तो कोई। अच्छा जनाब, आपकी सेफ्टी के लिए। सही है ना, तो मैं अब इस दोबारा से साइट को करती हूँ इंशाल्लाह, जो मैं अभी शुरू की थी। बहुत इंपॉर्टेंट आयत है और बहुत ही आसान है, इसका हम करते हैं। तो इसमें ये हाउ लाई कौमुनों का दोनों को ही मैंने मुब्तदा बनाया, और ये जो अगला जुमला है ये पूरी खबर बन रहा है। तो इस खबर में ये आपका फेल माजी है,
जमा का सीगा है, और ये जो है मिन दूनी ही जो है, ये आपका हाल बन रहा है, इस हाल में कि उसके अलावा, है ना, उसके अलावा कोई इलाह नहीं। बना लिया है उन्होंने कुछ इलाह, आलिहा क्या जमा है, इलाह उनकी जमा है आलिहा, उन्होंने बना लिए हैं कुछ इलाह मिन दूनी ही, इस हाल में कि वो उसके अलावा है। तो ये हाल है और ये जुल्हाल है। तो जब जुल्हाल जो होता है वो हाल के ऊपर, हाल जो होता है जुल्हाल पर मुकद्दम हो जाता है, तो फिर जो जुल्हाल होता है वो नकरा आता है। बिल्कुल ऐसी जैसे आपकी खबर जो होती है मुकद्दम आ जाती है, तो फिर मुब्तदा जो होता है वो नकरा आता है, इसी तरह ये हाल भी आपका अगर मुकद्दम हो जाए और ये मौखर हो जाए जुल्हाल, तो ये नकरा आता है। सही है। तो अगर ये बात समझ आ गई हो तो फिर मैं आगे चलती हूँ। इसमें ये हाल है। देखिए मैं दोबारा दोहराती हूँ, आप लोगों को समझ आएगी, मैंने रिपीट भी किया पहले भी, दोबारा बताती हूँ एक दफा कि जार मजरूर जो हैं ये हमेशा मुताल्लिक बनते हैं। यहाँ पे भी ये मुताल्लिक ही बन रहे हैं, या हम इनको हाल कह देते हैं लेकिन ये हाल नहीं होते, ये मुताल्लिक ही होते हैं। लेकिन ये फिर जैसे हम कहते हैं ना कि जार मजरूर है और ये कायम मकाम खबर है, तो ये भी क्या है, कायम मकाम हाल ही है। एक माजूफ हाल का ये कायम मकाम हाल होता है। ठीक है। तो वो असल में जो हाल होता है वो माजूफ होता है, तो हम इसको फिर बना देते हैं, हाल बना देते हैं जार मजरूर को। ठीक है। तो अगर ये देखे मैं आपको बताती हूँ, जार मजरूर के बाद, नकरा के बाद जार मजरूर आए, नकरा होता है, नकरा के बाद जार मजरूर आए तो वो क्या बनता है, जरा बताएं मुझे माइक खोल के। नकरा के बाद जार मजरूर आए तो सिफत बनता है। सिफत बनता है। अब इसके अपोजिट हो जाए, यानी नकरा के बाद जार, अब जार मजरूर, मारफा के बाद जार मजरूर आए, नकरा के बाद जार मजरूर तो सिफत बन गया ना, मारफा के बाद जार मजरूर आए, तो वो हाल बनता है। हाँ जार मजरूर आए तो वो हाल बनता है। इनको रिपीट करना बहुत जरूरी है। वो हाल बनता है जब आपको ये पता चल गया कि मारफा पहले जुल्हाल के, ये जुल्हाल है ना और ये हाल है और ये जार मजरूर है, ठीक है, ये हाल बन रहा है। तो उसकी असल जगह तो यहीं पर है ना, मारफा जुल्हाल होता है, वो पहले आता है, और उसके बाद क्या होता है, जार मजरूर होता है। तो मारफा के बाद जार मजरूर आए तो वो हाल बन जाता है। अब अगर हाल, ये तो हाल अपनी जगह पे आ रहा है ना, अगर हाल को मुकद्दम लाना हो, यानी जार मजरूर, फिर क्या होगा, वो पहले आ जाएगा, जार मजरूर पहले आ जाएगा। हाल को मुकद्दम करना हो अगर इसके ऊपर, जुल्हाल के ऊपर, तो फिर हम जुल्हाल को क्या करते हैं, मार्फा नहीं लाते, उसको नकरा लाते हैं। जार मजरूर जो है ये हाल है और ये मुकद्दम बन रहा है, मुकद्दम आ रहा है, तो फिर आपका जुल्हाल जो है वो नकरा आएगा और उसके बाद आएगा, जाहिर है मौखर होगा ना, जुल्हाल नकरा होगा। तो यहाँ पर यही बात बताई जा रही है कि जुल्हाल जो है वो है आलिहा, जुल्हाल है, और उसकी सिफत क्या उसका हाल, उनका हाल क्या बताया जा रहा है, मिन दूनी ही। ठीक है, उन्होंने बना लिए हैं कुछ इलाह इस हाल में कि वो उसके अलावा हैं, किसके अलावा हैं, अल्लाह के अलावा है। मिन दूनी ही की जमीर कहाँ जा रही है, अल्लाह ताला की तरफ जा रही है। यानी वो जो इलाह उन्होंने बनाए हैं उनका हाल ये है कि वो उसके अलावा है, अल्लाह को छोड़ के बनाए गए। तो ये बहरहाल ये पूरा एक जुमला है जो कि यहाँ पर इस मुब्तदा की खबर बन रहा है। तो ये मुब्तदा और खबर क्या बन जाएंगे, दोनों आपके जुमला इसमिया बन जाएंगे। हाउ लाई कौमुना ये मुब्तदा हो गया, और इत्तखज़ु मिन दूनी आलिहा। अब नया जुमला लौ ला से शुरू हो रहा है। लौ ला एक ही वर्ड है, लौ भी अकेला भी आता है, लौ ला दोनों मिल के भी आते हैं। ठीक है। अगर लौ ला के बाद फिल मुजारे आ जाए है, तो उसमें किस चीज के मानी पाए जाते हैं, लौ ला के बाद माजी भी आ सकता है, लौ ला के बाद मुजारे भी आ सकता है। तो लौ ला के बाद मुजारे आ जाए तो उसमें मानी किसके होते हैं,
उभारने के होते हैं। उभारने के मान, तरगीब देने के मानी होते हैं। मैं आपसे शेयर करती हूँ, अगर मैं कर सकती हूँ, एक सेकंड में आपको बता देती हूँ यहाँ पे लिसानुल कुरान से। इनको हुरूफे तहदीद कहते हैं। तहदीद किस बाब से लगता है आपको, ये किस बाब से होगा तहदीद? और ये लफ्ज कुरान मजीद में भी आता है। तफील। बाब तफईल से लगता है ना, तो इसका माजी क्या बनेगा? यहुद्दू आता है ना कुरान में। यहुद्दू आपने पढ़ा है ना, तरगीब नहीं दिलाते, कौन सी सूरा में है? हद्दा बल, यहूदी। हाँ, हद्दा यहुद्दू ना। जी। तो हद्दा यहुद्दू जो आपने कहाँ पढ़ा है बताएं, जरा याद करें। वला यहुद्दू अला तआमिल मिस्कीन, है ना? नहीं जी। वो उभारते, है ना, जी। यतीम की उसके ऊपर सूरह दुहा में खाना। है। हाँ, तो अब ये तहदीद वही है। तहदीद का मतलब होता है, अच्छा इसके अब तहदीद के दो मानी होते हैं, टू टाइप्स होती हैं। एक होते हैं इसमें अगर मुजारे आ रहा है तो वो क्या होगा, उभारने का मानी देगा, ठीक है। लेकिन ये चार रूप होते हैं, लेकिन हम इसमें लौला के बारे में बता रही हूँ। लौला जो है हरफ तादीद, यहाँ पर है ना। अच्छा एक सेकेंड, हरफ तवक्को आ गया ना। अगर ये हरूफ माजी पर दाखिल हो, सारे के सारे की बात करें, लेकिन हम सिर्फ लौला को अभी देख रहे हैं ना। तो अगर ये माजी पे दाखिल हो तो डांट टपट होती है, मलामत होती है, सही है। और अगर मुजारे पे दाखिल हो तो क्या होता है, उसमें उभारने का मानी होता है। ये देखें, तरगीब देने के मानी। जब ये चार हरूफ, आपसे शेयर नहीं हुआ मेरे ख्याल में, है ना, कि हो रहा है शेयर? जी हो रहा है। हो रहा है ना। अब ये चार हरूफ हैं, ये कह रहे हैं ये हरूफ तहदीद कितने हैं, किसी को उभारना या किसी को फेल पर उभारना। अगर माजी पे ये दाखिल हो जाए तो फिर इसमें डांट डपट का मानी आ जाता है। वरना इनके ऊपर क्या है, मुजारे पे दाखिल हो तो इनमें उभारने के मानी होते हैं। जब ये, एक तो हल्ला है, अल्लाह, अल्लाह भी है, लौला भी है, लौ माँ में हमारा ये वाला रफाया है। लौ माँ भी आता है, अल्लाह भी आता है, हल्ला भी आता है, कुरान में सारे आते हैं। जब ये चार हरूफ फिल मुजारे पे दाखिल हों तो उभारने के मानी देते हैं, जैसे किसी को तरगीब देने के लिए कहा जाए, तू क्यों नहीं खाता, हल्ला हल्ला तुसल्ली, तू नमाज क्यों नहीं पढ़ता। अगर ये हरूफ माजी पे दाखिल हो तो गुज़िश्ता फेल के ना करने पर मलामत और डांट डपट मकसूद होती है। जैसे हल्ला सल्लैता, सल्लैता तूने नमाज क्यों नहीं पढ़ी, माजी है ना। जी। तू नमाज क्यों नहीं पढ़ता, हल्ला तुसल्ली, और हल्ला सल्लैता तूने नमाज क्यों नहीं पढ़ी। इनकी खुसूसियत यह है कि ये कलाम के शुरू में वाक़या होते हैं और उनके बाद फेल होता है। अगर इनके बाद इसम आ जाए तो भी फेल माजूफ माना जाता है, सही है। इनके बाद हमेशा क्या है, इन चारों रूफ के बाद फेल ही आना चाहिए। और फेल अगर ना भी आए, इसम भी आ जाए, जैसे यहाँ पे हल्ला जईदन आया है, ठीक है, तो अब इससे पहले एक फेल माजूफ माना जाएगा, ठीक है। अच्छा। और वो जो है फिर उसमें उभारने के मानी होंगे या डांट के। अगर माजी माजी लाएंगे तो फिर क्या होगा, डांट होगी। और मुजारे लाएंगे तो उसमें आपका, अब ये कैसे बने हुए हैं ये आपको पता है। ये हल्ला, क्या हल और ला से बना हुआ है, जी। यानी हरूफ इस्तिफाम और लाइन नफी से बना हुआ है। हल्ला और अल्लाह, अन और ला, ये हमने कल भी पढ़ा था, हरफ मस्तर और नफी है। और लौ ला और लौ माँ, ये हरफ शर्त और माँ नफी वाला है। लौ ला तो है ही हरफ शर्त। बिल्कुल डिफरेंट है। ला कितना, ला में माँ छुपा हुआ है। हाँ, ये लौ ला जो, हाँ बिल्कुल ऐसी बात है, ये भी हरफ नफी है ना लौ के बाद, और ये लौ माँ भी है तो हरफ नफी। लेकिन ये शर्त के मानी में आते हैं, अन मस्तरिया है और इस्तफाम के मानी। तो बहरहाल कुछ ना कुछ आपको समझ आ गई ना, कि लौ माँ जो है, इसको याद रखें, लौ माँ, नहीं नहीं सॉरी, लौ ला, हम लौ ला पढ़े। अब ये कौन से हैं? ये रुफे तहदीद में से है, हमने भी पढ़ा है, तहजीज, तहदीद कह ले, ठीक है। और ये जो है, ये मुजारे पे भी और माजी पे भी आते हैं। अगर माजी से पहले आएगा तो फिर उसमें क्या होगा, डांट डपट होगी। मुजारे से पहले आएगा तो उस उभारने का मानी होगा।
اور اگر کوئی اسم سے پہلے آ جائے تب بھی اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، جیسے یہاں پہ انہوں نے اسم سے پہلے ایک فعل کو معذوف مانا ہے، دربتا، کیا ترجمہ بنے گا؟ ہلا دربتا زیدن دربتا ہو، ٹھیک ہے نا؟ ہلا کا کیا معنی ہوگا؟ ماضی آیا نا تو ڈانٹ ڈپٹ ہو گئی نا، ڈانٹ ٹپٹ کے معنی میں آئے گا جب ماضی آئے گا، ان چاروں حروف کے بعد ماضی آئے تو تو نے وہاں پہ کیوں مارا ڈانٹ. زید؟ جی تو ترجمہ کیا ہوگا کیا؟ تو نے کیوں مارا زید کو؟ ہاں، کیوں نہیں تم نے مارا زید کو، مارنا اس کو. اچھا کیوں؟ ہلا نفی کا آ رہا ہے نا، نفی ہے نا لا ہاں کا. کیوں نہیں تو نے مارا کو زید کو دربتا ہو. اب یہ جو دربتا ہو آ رہا ہے یہ تو آگے پھر اسی فعل سے کیا ہے، دوبارہ سے فعل آ رہا ہے نا، اس کو مارنا. تو یہ اس کے لیے اصل جملہ یہ ہے، صحیح ہے. تم نے زید کو کیوں نہیں مارا، تو یہی والا فعل جو ہے اسی کا ماضی یہاں پہ آیا. تو بہرحال جو چیز ہمیں چاہیے تھی وہ ہمیں مل گئی. اب ہم واپس چلتے ہیں. تو ہم پڑھ رہے ہیں کس کے بارے میں؟ لولا کے بارے میں. لولا ہمارے جملے میں آیا اور سورۃ القاف کی ہم کر رہے ہیں، اس میں آیا ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھیں لولا ابھارنے کے لیے، کیونکہ آگے مضارع آ رہا ہے. لولا یأتون علیہم بسلطان بین، تو جو ابھارا جا رہا ہے یہاں پہ کہ کیوں نہیں لاتے ان پر. ان پر لانے کا معنی بھی کا ترجمہ نہیں کریں گے کہ واضح دلیل. کیوں نہیں لاتے، کیوں نہیں وہ لاتے. کون؟ جو قوم ہے جو بتوں کی پوجا کری، جنہوں نے الہ بنا لیے ہیں، وہ ان الہوں پر کوئی کیوں نہیں لاتے، واضح دلیل کیوں نہیں لاتے. ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہمارے باپ دادا بھی ایسے ہی کرتے تھے. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل نہیں اتاری. آگے اگلا جملہ دیکھتے ہیں. یہ جملہ یہاں پہ ختم ہو گیا. فمن ازلم، تو من جو ہے اس کو آپ فا جو ہے وہ یہاں پر اس کو ہم کر لیں گے. فمن جملہ استنافیہ بن رہا ہے آگے والا، یہ بات ختم ہو گئی ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے فا کا پیچھے. تو یہ فا استنافیہ کہلائے گی یا عاطفہ کر لیں، دونوں ہو سکتی ہیں. من کو کیا بنائیں گے؟ مبتدا بنائیں گے. اور مبتدا کیوں بنائیں گے؟ اس کو خبر بنائیں گے. اچھا، اس کو خبر کیوں بنائیں گے، اس کو مبتدا کیوں بنائیں گے؟ یہ بھی نکرہ ہے، یہ بھی نکرہ ہے نا، دونوں نکرہ ہے نا. یہ جو آپ کا ہوتا ہے نا افعلو کے وزن پہ جو اسم تفضیل آتا ہے، یہ نکرہ ہی ہوتا ہے، معرفہ نہیں ہوتا ہے کبھی بھی. یہ نکرہ ہوتا ہے اور یہ خبری بن کے آتا ہے. یہ من جو ہے نا یہ استفہام ہے، اور یہ بھی نکرہ کے حکم میں ہوتے ہیں، لیکن ان کو کبھی بضرورت جب ان کو شروع میں لانا ہوتا ہے تو ہم ان کو مبتدا بنا لیتے ہیں. اور مبتدا آپ کو پتہ ہے کہ وہ نکرہ بھی ہو سکتا ہے نا، مبتدا نکرہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ نکرہ بن کے بھی مبتدا بن رہا ہے اور یہ خبر بن رہا ہے، کیونکہ اس کو خبر کے علاوہ کچھ نہیں بنا سکتے. تو یہ مبتدا ہو گیا، من مبتدا، اور ازلم کیا بن گیا؟ اس کی خبر بن گئی. آگے آ رہا ہے ممن. تو ممن کیا ہو گیا؟ جار مجرور. ابھی میں نیچے والا بھی پڑھوں گی پھر آپ کو بتاؤں گی. ممن جار مجرور ہے، اور افطرا کیا ہے؟ ماضی ہے. تو یہ کیا بن گیا؟ خبر کس کے متعلق بن گیا؟ ممن افطرا اللہ کذبا. افطرا جو ہے فارا یا روٹ ورڈ، یہ ماضی ہے، اللہ اس کا متعلق ہوگا. اور کاذبن کیا ہے؟ یہ آپ کا جھوٹ. کذبن بھی جھوٹ بھی جو ہوتا ہے وہ بھی گھڑی ہوئی بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ مترادف لفظ ہے، افطرا کرنا یا کذبن جو ہے نا جھوٹ گڑ. افطرا ان، افطرا یفتری کیا ہوگا اس کا مضارع؟ کیا بنے گا؟ افطرا باب افتعال سے ہے نا. افطرا یا یفتری یو افطرا ان، باب افتعال سے مصدر کیا بن گیا؟ افطرا ان. اب افطرا ان بھی جھوٹ گڑنا ہوتا ہے اور کذبن بھی جھوٹ گڑنا ہوتا ہے. دونوں کو ایک ساتھ دونوں لائے جاتے تو برا لگتا. یہاں پہ بھی بفترا اور مصدر لایا جاتا ہے، اس لیے اسی فعل کے روٹ ورڈ سے ایک ڈفرینٹ ورڈ لے آئے، ٹھیک ہے نا. ڈفرینٹ ورڈ لے آئے ہیں اسی فعل کے روٹ ورڈز کے معنی سے ملتا جلتا. مفعول مطلق ایسے ہی بنتا ہے نا، کبھی کبھی تو اسی فعل کے روٹ ورڈ سے بن جاتا ہے آگے مصدر، اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے اس کے معنی والے، اس کے روٹ ورڈ کے معنی والے لفظ سے وہ آگے مصدر لے آتے ہیں. تو دو طریقے سے ہوتا ہے مفعول مطلق.
ابھی ہم اس کو پڑھتے ہیں کہ انہوں نے کیا بنایا ہے. تو ہاؤلا اسم اشارہ ہے، مبنیہ فی معنی رفع مبتدا ہے. قومنا بدل ہے، یہ کل میں کروایا تھا اس لیے میں خود ہی کر رہی ہوں. قومنا جو ہے یہ بدل ہے، او عطف بیان من اسم اشارہ، تو یہ دونوں ملا کے میں نے مبتدا بنا دیے. اور یہ آپ کو پتہ ہے قوم نام مرکب اضافی بن رہا ہے نا، تو یہ سب کو پتہ ہے، تو میں نہیں ابھی ڈیٹیل بتا رہی. تو یہ دونوں مل کے مبدل من ہو اور بدل من کے مل کے یہ آپ کا مبتدا بن گئے. اور پھر یہ پورا جو ہے یہ خبر بن گئی. اس کی ڈیٹیل میں نے بتائی ہے کہ یہ فعل ماضی ہے اور اس کے اندر ہی فاعل ہے، من دونی ہی جو ہے فی محلی نصب مفعول بھی ثانٍ بن رہا ہے. وہ ضمیر فی محلی جر مضاف الیہ، یہ والی ضمیر کی بات کریں، مضاف الیہ بن رہی ہے. تو یہ آپ کا فی محلی نصب مفعول بن رہا ہے، مفعولن بھی ثانٍ بن رہا ہے، اور اس کو بنا رہے ہیں مفعولن بھی اول بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے، منصوب بالفتح. تو اس کو ثانی کیوں بناتے ہیں کہ اصل حق اس کا ہوتا ہے نا بننے کا مفعول، تو اس کو اول ہی بنائیں گے اور اس کو ثانٍ بنائیں گے. اس کے بعد آپ کا کہہ رہے ہیں کہ والجملہ تو فی محلی رفع خبر اسم الاشارہ. ٹھیک ہے نا. اور والجملۃ الاسمیۃ لا محل لا استنافیہ، انہوں نے اس جملہ استنافیہ بنایا، نئی بات آئی ہے. اور فی ہینا از قول الفتیۃ، قول فتیۃ جو ہے پچھلے اس میں آیا تھا، اس کا قول بن رہا ہے. یہ فتیتن کون تھے؟ چند نوجوان تھے جن کا یہ قول ہے، ان کا یہ قول ہے. ہاؤلا یعنی وہ فرما رہے ہیں جو غار میں آئے ہیں چند نوجوان، ان کی بات ہے. ہاؤلا قوم اتخذوا من دونہ آلہہ. اچھا، اس میں نے حال بنایا ہے، انہوں نے کیا بنایا؟ سمپل بنا دیا کہ یہ فعل ماضی ہے اور یہ اس کا پہلا مفعول ہے اور دوسرا مفعول ہے، تو یہ تو اور بھی آسان ہو گیا. صحیح ہے، لیکن اس کو حال بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ اور ترکیب دیکھیں یا عامر سہیل صاحب کی ترکیب دیکھیں تو اس میں انہوں نے حال بنایا ہوا ہے. اس کو حال بنایا ہے کیونکہ یہ جار مجرور کے بعد آ رہا ہے، تو یہ ذوالحال نکرہ ہے اور یہ حال ہے. اس کا میں نے پہلے ڈیٹیل سے بتا دیا 2 دفعہ. لولا کو دیکھتے ہیں، حرف تعدید ہے. یاتونا فعل مضارع مرفوع بالثبوت نون، واو اس میں فاعل ہے، یہ آپ کو سمجھ ہے. اچھا، یاتونا کیسے بن گیا؟ عطا یاتی سے جب جمع کا صیغہ بناتے ہیں تو کیا بنتا ہے؟ یاتی یونا بنتا ہے نا. یاتی یونا بنتا ہے اصل میں، یہ بنتا ہے. دیکھو مجھے اروبا کی فکر ہو رہی ہے، اروبا نہیں آئی آج. ان کا یا تو وہ لیٹ آئیں گی تھوڑا، کراچی کا برا حال ہے. یہتی یونا جو ہے، اب اس میں آپ دیکھیے تو یہاں پر 2 حرف علت اکٹھے ہو گئے. یہ بھی حرف علت ہے، یہ بھی حرف علت ہے. جب 2 حرف علت اکٹھے ہوتے ہیں تو کون سا گرتا ہے؟ روٹ ورڈ کا. یہ تو فائل، یہ تو وہ ہے نا، فائل ہے نا، یہ تو نہیں گرے گا. روٹ ورڈ کا گرتا ہے، تو ہم اس کو گرائیں گے. صحیح ہے. اور اب اگر پیچھے پیش ہوتی یا زبر ہوتی تو ٹھیک تھا، ہے نا. پیچھے یا تو پیش ہوتی یا زبر ہوتی تو ہمارا ریڈی تھا نا. لیکن ابھی پیچھے آ رہی ہے زیر، تو ہم اس کو، یہ جو ہماری واو کے پیچھے پیش آنی چاہیے تو ہم اس کو زیر کو پیش میں چینج کریں گے. یا اتونا ہو جائے گا، اور یہاں پہ یا اتونا ہی آیا ہے. صحیح ہے. تو اس طریقے سے بنا ہوا ہے، تو اس کو بھی تھوڑا دماغ. اگر پیچھے زبر آ رہی ہو یا پیش آ رہی ہو اور آگے وہ ہو تو صیغہ تیار ہے نا. پیچھے زبر ہو تو صیغہ تیار ہوتا ہے، اگر نہ ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہم حرف علت کے مطابق حرکت کو چینج کرتے ہیں. تو حرف علت واو تھا تو حرکت زیر تھی تو ہم نے اس کو واو میں چینج کر دی، تو یا تو نہ بن گیا. واو سے پہلے زبر چل جاتی ہے، زیر نہیں چلتی. پیش بھی چل جاتی ہے، واو سے پہلے آتی ہے پیش ہے تو پیش بھی چل جاتی ہے، زبر بھی چل جاتی ہے. لیکن جیسی زیر آئے گی تو اس کو آپ نے پیش میں چینج کر. تو لولا یہاں پر ابارنے کے لیے، یا تونا فعل مضارع مرفوع بالثبوت نون، نون موجود ہے تو ہم مضارع مرفوع کہیں گے. نون موجود نہ ہو تو پھر پیچھے حرف دیکھتے ہیں کون سا حرف آ رہا ہے. علیہم جار مجرور فی مالی نصب حال بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اور کس کا حال بن رہا ہے؟ یہ
आगे आ रहा है ना सुल्तान निन से हाल बन रहा है, और सुल्तान निन असल में सुल्तान नन है ना, तो बी की वजह से भी सुल्तान निन हो गया। तो बैयन तो उसकी सिफत बन रही है। तो ये वही वाली बात है जो मैंने ऊपर समझाई थी यहाँ पे इस वाले में, कि यहाँ पे मैंने जो हाल बनाया था इसमें, ये वाला मिंदूनी जार मजरूर है, इसको मैंने जुल्हाल बनाया था ना, तो उसी तरह इन्होंने इसको हाल बना दिया है, और इसको सुल्तान उनको जुल्हाल बना दिया। जुल्हाल जब बाद में आता है तो वो नकरा हो जाता है, ठीक है। तो उसको भी ऐसे ही कर सकते थे जैसे हमने ये किया है, मैंने भी उसको दो तरीके से करके बता दिया। अब यहाँ पर बैना जो है इसकी सिफत है, और ये यहाँ पे जुमला खत्म हो गया। तो ये जुमला क्या बन गया, अभी जार मजरूर मुतालिक बन गया, और बैन उसकी सिफत है, नात है। वल जुमला तो ला माला ला इस्तनाफिया फी हिना इस अलकौलु, तो ये भी कौल है, ये उनका ही कौल है, ठीक है ना, पिछले वाले कौल की तरह ये भी उनका कौल है। क्यों नहीं लाते, लौ ला या तू ना, ये किसका कौल हो सकता है, मुझे बताएं थोड़ा सोच के। अल्लाह ताला तो नहीं फरमा रहे कहीं पे? मेरे ख्याल में हम्म। अल्लाह ताला से ही होगा। नहीं, अल्लाह ताला नहीं फरमा रहे, ये नहीं। वो ही फरमा रहे हैं, क्योंकि पीछे आया ना, यहाँ पर भी आया ना, कि वो जो है कौल है फितियतुन का कौल है, ठीक है ना, हम्म। फितियतुन का कौल है। और लऊ ला से पहले भी आप लगा सकते हैं, यानी हम एक अच्छा ठीक है, सही है, ये बिल्कुल सही है, ये फितियतुन का कौल है, ये खत्म हो गई बात। अब आगे चलते हैं, फमन अजलमू, तो फा इसमें इस्तनाफिया नई बात आ गई, बिल्कुल अलग से बात है, उनका कौल खत्म हो गया। अब ये फा इस्तनाफिया है, मिन जो है मन है, या मिन फमिन, फमन, फमन जो है ये आपका हर इस्मु इस्तफाम है, और ये मुब्तदा बन रहा है। हालांकि ये नकरा होते हैं, नकरा के हुक्म में होते हैं, लेकिन जब इनको मुब्तदा बनाना होता है, शुरू में लाना होता है, तो फिर ये नकरा मुब्तदा कहलाता है, मारफा नहीं कहलाता। मुब्तदा तो हम बना लेते हैं, लेकिन ये होते हैं नकरा के हुक्म में, तो ये नकरा नकरा मुब्तदा है आपका, सही है। और मजबूरी ये है कि इसको सदर कलाम में लाना ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन वाला जुमला बनाना है ना, तो वो मजबूरी है यहाँ पे कि हम इसको मुब्तदा को शुरू में लाएं और नकरा लाएं। अज़लम वो खबरी बनेगा, ये वही आपका मैंने जो बताया था, इसम तब्जील है। मिम मन जो है ये आपका इसम मौसूल और हर्फ जर और इसम मौसूल बन गया, और ये आगे वाला सिला इफ्तरा अल्लाह काज़िबन, इसको पढ़ लेते हैं। मिन हरफ जर है, मिन इस्म मौसूल, मन इस्म मौसूल फी माली जर्रिन, वल जारु वल मजरूर मुतल्लिकुन बिही अज़लमू। इस्म तब्जील के भी मुताल्लिक हो सकता है, जैसे इस्म फाइल के मुताल्लिक होता है, मस्दर के मुताल्लिक होता है, मफूल किसी तरह इस्म तब्जील के भी मुताल्लिक हो सकता है। जार मजरूर जो होते हैं ये कितनी चीज़ों के मुताल्लिक होते हैं, 8 चीजों के मुतालिक होते हैं। सिर्फ मुब्तदा और खबर और मुतालिक के फेल नहीं होते, बल्कि ये 8 चीजों के मुतालिक होते हैं। तो इसमें इसम तब्जील भी आ जाता है, इसम फाइल भी, मफूल भी, सारी चीजें आ जाती हैं, 8 चीजों के मुतालिक होते हैं। कोई गिनवाएगा 8 चीजें? 8 चीजों के मैंने बताया हुआ भी है आपको, मैंने एक नोट भी भेजा हुआ है आप लोगों को इसके ऊपर, कि इसम मौसूल जो होता है, किसी का सवाल आया था तो उसको जवाब दिया था मैंने, तो 8 चीजों के मुतालिक मैंने लिख के भेजा। तो मैं भेज दूंगी दोबारा, जिस मेन ग्रुप में भी भेज दूंगी। तो ये क्या है आपका, वेंसडे वाले ग्रुप में भी भेज दूंगी। तो ये जो होते हैं जार मजरूर, ये 8 चीजों के मुतालिक होते हैं, तो यहाँ पर इसम तब्जील के मुतालिक है। तो वो ये बता रहे हैं कि मुतालिक है अज़लमू वल जुमलतुल्ला महल्ला इस्तनाफिया फी हीना इस कौल। तो अब अलकौली जुमला बन गया पूरा, कौन सा जुमला, इस्तनाफिया बन गया, नई बात फा इस्तनाफिया यहाँ पे, ये देखें। उसके बाद इफ्तरा जो है ये फिल माजी है, और इसमें फाइल क्या है, फाइल क्या है, हुआ है जो मन की तरफ जा रहा है, ठीक है। और अल्लाह ही मुतालिक इफ्तरा बन गया, और कज़िबन इसको हमने जरा सा गौर से पढ़ना है, यहाँ पे हमें कल समझ नहीं आई थी तो हमने छोड़ दिया था। कज़िबन जो है ये मफूल मुतलक बन रहा है,
मफूले मुतलक क्या होता है, किसी को पता है? याद है मफूले मुतलक क्या होता है? एब्सोलूट जो मफूल होता है। उस्ताद जब आप आ जी गई, क्या अस्सलाम हाल है वालेकुम आपका? warahmatullahi आपका क्या wabarakatuh। हाल है? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद मैं ठीक हूँ। कराची का बुरा हाल है, मैंने देखी थी कल वीडियो। जी उस्ताद उधर नेट ही नहीं चल के दे रहा था, अभी ऑन हुआ है तो हम लोग ने भी ज्वाइन हम्म, किया है। मुझे कोई उम्मीद नहीं थी आप पाएंगी, वैसे ही इतनी परेशानी बनी हुई है वहां तो। बहरहाल जी आप लोगों की हिम्मत है, फिर भी आ जाते हैं, पढ़ते हैं तो। उस्ताद ये लो। उस्कुरुल्लाह जिक्रन जैसे इसकी मिसाल है ना, उस्कुरुल्लाह जिक्रन जैसे इसका हक था, जब किस चीज का हक वाजे हम्म करना हो तो उसको हम्म, मफूल मतलब कहते हैं। अच्छा। मफूले मतलब जो होते हैं, ये फेल के रूट वर्ड से ही आगे मस्दर आता है। तो यहाँ फेल के रूट वर्ड से तो मस्दर नहीं आ रहा ना, लेकिन फिर भी इसको ये मफूले मुतलक ही कह रहे हैं। मफूले मुतलक क्या होता है? एक, जैसे कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, तकलीमन है ना, तो वो क्या है, उसी फेल के रूट वर्ड से कल्लमा युकल्लिमु तकलीमन मस्दर आ रहा है। तो ये होता है मफूले मुतलक, उसी फेल के रूट वर्ड दादा से आपने भी आगे मस्दर बताया, आता है। हम्म? आपने बताया था कि या तो रूट वर्ड से या फिर रूट वर्ड के माना मिलते जुलते हैं। हाँ हाँ, अभी आपने बताया। उसका, हाँ, मुतरादिफ कोई ले लेते हैं फेल, उसका मस्दर ले आते हैं। यानी वो ही लाना बाद दफा बुरा लगता है, तो उसका मुतरादिफ लफ्ज लेके, ठीक है, उसका ले आते हैं। अब यहाँ पे इफ्तरा अन दोबारा आता तो कैसा लगता है? इसी फेल का अगर हम बनाते मस्दर, तो इफ्तरा या यफ्तरी है ना, इफ्तरा या यफ्तरी यू, और इफ्तरा अन बनाते तो यहाँ इफ्तरान कैसा लगता, सोचे। इफ्तरा अल्लाह इफ्तरा अन, तो उसी का इफ्तरा भी होता है झूठ गढ़ना, और कजीबन का मतलब भी होता है घड़ी हुई चीज, झूठ। झूठ गढ़ी हुई चीज होती है ना, खिलाफे तवक्को बात होती है। तो वो आप ले आए कल दूसरे फेल का रूट वर्ड। तो वो कह रहे हैं ये मफूल मुतलक है, मंसूब बिलफता है, कजीबन है, नाइब अनिल मस्दरी, यानी इस फेल के मस्दर्स का नाइब बनाया है ये। इस फेल का जो इफ्तरा अन था ना, उसका नाइब बना के इसको लाए यहाँ पे, उसी फेल के मुतरादिफ, यानी यहाँ पे उन्होंने लिखा भी है फहुआ मुरादिफुहु। मुरादिफ क्या होता है? फहुआ मुरादिफु, यानी मैंने अभी क्या लफ्ज यूज किया था, एक मुतरादिफ। राधिक। ये मुरादिफ हुआ, मुतरादिफ एक ही चीज है, और वो उसके मुतरादिफ है, यानी उसके उसके हम माना है, जो अभी लाए हैं यहाँ पे, नाइब अनिल मस्दरी। तो कभी ये लिखा हो ना, तो इसका यही मतलब है, नाइबुन अनिल मस्दरी, यानी इसका जो मस्दर है उसका नाइब है ये, यानी फहुवा मुरादिफुहु, उसका हम मानी है। वल जुमला ला महल्ला सिलतुल मौसूल। ठीक है, तो ये जुमला जो है मन, और ये आगे सिलतुल मौसूल, तो मिन से मिलके ये पूरा क्या बन गया, जार मजरूर। और ये जार मजरूर फिर क्या बनेगा, मन मुब्तदा बनाया था, ये खबर बनाई थी, और ये खबर के मुतालिक बन जाएगा। यानी उससे बड़ा कौन जालिम है जो के झूठ गढ़े, जो घड़े अल्लाह कज़ब है, झूठ गढ़, झूठ। सर इससे पहले हमने यही पढ़ा था कि रूट वर्ड से ही आता है ना, तो हम्म हमेशा पता नहीं कहाँ मैं पढ़ रही थी, तो वो ये मतलब बता रहे थे ना, तो मैं ये हम्म, कहती कि ये कैसे हो सकता है। हाँ, आज नहीं, क्लियर हाँ, हुआ। मफूले मतलब की जो बेसिक डेफिनेशन हो तो वही है ना, लेकिन उसके मुतरादिफ भी आ जाते हैं। ठीक है ना। अभी तकलीमा जो है ये तो बिल्कुल उसी रूट वर्ड से, बहुत ज्यादा ऐसे ही होते हैं, लेकिन आपने कुरान मजीद में देखा होगा बाद दफा उसी फेल के रूट वर्ड से नहीं आते। ये तो अब हम्म मिसालें आएंगी तो हम करेंगे तो पता चलेगा ना, आज एक मिसाल आ गई तो हमने कर लिया। हम्म तो ये मुरादिफ हु का मतलब मैंने कल बता दिया था, मुतरादिफ ही होता है। और ये इसको कंप्लीट करवाने की उसमें आखिरी टाइम पे ना आप में हिम्मत होती है ना मुझ में ना, तो फिर मैंने कहा अच्छा मैं इसको कल, तो आज आ गई ये पूरी आयत समझ में। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह। इसको भी आप बना सकते हैं, इसको बनाए जुल्हाल, इसको हाल बनाए, इसको जुल्हाल बनाए, बिल्कुल ऐसे ही जैसे इसमें इन्होंने इसको हाल बनाया, इसको जुल्हाल बनाया, दोनों को सेम बना दे। या फिर जैसे दोनों एक आयत की दो तीन तरह तरकीब होती है, तो जैसे मर्जी आप कर लें, सही होना चाहिए, मीनिंग में फर्क नहीं आना चाहिए। अभी देखो ये यहाँ कजीबन लाए तो मीनिंग में तो फर्क नहीं आया ना, वही आया, मीनिंग तो वही आ रहा है।
बस ये एक खूबसूरती में इजाफा हो गया, अल्लाह ताला एक और नया लफ्ज ले आए वहां पे, कजीबा। लेकिन जब ये आयत पढ़ते हैं तो कितना होता है ना, हर चीज जैसे अपनी जगह पे बिल्कुल प्रॉपर, कोई चीज इधर से उधर नहीं है। और अगर आप सही, आपको तजवीज से पढ़ना आता है और फिर आपका गिना भी है पढ़ने में और वो सब कुछ है, तो फिर बहुत ही ज्यादा अच्छा जी। जब समझ आ जाती है तो खुद ब खुद और चीजें भी आ जाती हैं इंसान के उसमें, तजवीज भी थोड़ी सही हो जाती है और वो भी। अच्छा, अब ये वो है, वो और इज, ठीक है ना। अब मैं आपसे सवाल करूंगी, ठीक है। वो जो है यहाँ पे आप कह रहे हैं आतफा कह लें, सही है। इज क्या है? इज क्या है? इज क्या बनता है? क्या ये इसमें या फेल है या हर्फ है? में से हर्फ है। हर्फ नहीं है मेरी बहन। इसम है, इसम। इसमें और इसमें इसम क्यों है कि इसम जर्फ है? अज़कुरुका। इसम जर्फ है। जी। इसम जर्फ है, इसलिए ये मुजाफ बन के आता है हमेशा। और इसके बाद जो जुमला होता है वो क्या होता है? मुजाफ इलैह कहलाता है, चाहे जितना भी लंबा जुमला हो। इज मुजाफ बनता है क्योंकि ये जर्फ है, उसके बाद जो जुमला आता है वो जुमला फिर मुजाफ इलैह बन जाता है। अच्छा, उसके बाद मैंने बताया हुआ है कि इससे पहले एक फेल माजूफ होता है, उस गुरु, जी है ना। उस अगर जी हम यहाँ पे उस गुरु को माजूफ माने तो ये बिल्कुल मीनिंग नहीं बनता, कुछ भी मीनिंग नहीं बनता अगर हम उस गुरु को माजूफ माने। इसलिए हम यहाँ पे माजूफ मानेंगे कोई और फेल। और वो फेल क्या होगा हम बताएंगे। अब इन्होंने पता नहीं यहाँ क्या बताया हो, मैं बाद में पढ़ती हूँ। और शायद जो मैं सोच रही हूँ वही बताया हो, लेकिन मैंने भी पढ़ा नहीं है, मैं वो बाद में पढ़ती हूँ। तो वहां पर अगर हम माने, काला को माने, बजाय उसरू को मानने के हम क्या कहें, यहाँ पर हम काला को माने और उसके बाद हम क्या कहें, वकाल बादुहुम, यानी ये। अब आप देखेंगे आयत पढ़े और देखिए ये किसकी बात हो रही है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं या वो गार वाले फरमा रहे हैं या वो जो पीछे बुतों की पूजा कर रहे हैं वो, जिनको छोड़ आए हैं वो फरमा रहे हैं। ये किसकी बात है ये देखना है। तो मैं पहले तर्जुमा कर लेती हूँ। वाइज़े तजल तुमुहुम, और जब छुट यानी तुम छोड़ चुके हो, तुम अलहदा हो चुके हो तुम उनसे, वमा या बुदूना, और जिनकी वो इबादत करते हैं, इल्लल्लाह, अल्लाह, अल्लाह के अलावा, अल्लाह के सिवा। वो बस क्या करो, पना लो, इलल कहफी यंशुर लकुम, वो फैला देगा तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत में से। अब ये किसका कौल हो सकता है? तर्जुमा मैंने किया ना, काला तो मैंने लिख दिया, आप बताएं मुझे आगे मैं किसका कॉल बनाऊं इसको। आपको क्या लगता अल्लाह है ये कौन बात कर रहा है? तो अल्लाह ये तो ताला का लग अल्लाह रहा ताला है। ही कह रहे हैं। नहीं, ये गार वाले आपस में बात कर रहे हैं। ये उस वक्त बात कर रहे हैं जब उन्होंने छोड़ दिया ना बस्ती को, यानी उन्होंने इरादा कर लिया कि अब हम इस बस्ती में, क्योंकि उनका जीना हराम हो चुका था, सांस लेना उनका मुश्किल हो चुका था। ठीक है, तो उन्होंने इरादा किया कि हम सब मिल के इस जगह को छोड़ देंगे और गार में चले जाएंगे। तो अब भी वो आपस में बात कर रहे हैं। अब वो बाहर निकल आए हैं, शहर से बाहर निकल आए हैं और बाहर आके वो बात कर रहे हैं। तो काला बादुहुम लिबादिन या लिबादिहिम, दोनों तरह से ला सकते हैं। काला बादुहुम यानी कहा उनके बाज ने बाज से, ये उनका फिर आगे क्या है, यहां मैंने माजूफ कर दिया वो के बाद, और फिर आगे इज और उसका जो मिल के बनेगा वो उस काला का क्या बन जाएगा, मफूल बन जाएगा। मकूल मकूला भी बना सकते हैं, काला का मकूल और कौल भी बना सकते हैं। तो मकूल और कौल जो होगा वो भी मफूल ही बनेगा, तो हमने तो बेसिकली दोनों को मफूल ही बनाना है ना, इज और मुजाफ इलैह को मिला। तो यहाँ पे मैं लिख दूं या आप इसको अपनी कुरान के पेज के ऊपर आयत में लिख लें। आयत के सामने लिख लें, वरना आपको बात समझ नहीं आएगी कुरान पढ़ते हुए। काला बादुहुम यानी उनके जो बाज हैं, बाजुहुम, हमारी उर्दू में बाज बोलते हैं ना, बाज, में वो वाला समझाने की कोशिश कर रही हूँ। बाजुहुम
लिबाजिहिम, सही है। लिबादिन भी कह सकते हैं, लिबाजिहिम ज्यादा सही है। फिर दोबारा से लिबाजिहिम लिख लें, ठीक है। तो क्या समझ आया? उनके बाज ने कहा, उनके बाज से, काला के बाद ली आता है ना, किसको कहा जा रहा है। काला के बारे में 4 बातें बताई थी ना मैंने। एक किसने कहा, वो तो बादू हम हो गया। किससे कहा, वो ली बादी हिम हो गया। और किसको कहा, वो क्या है, वो आगे बात आ रही है, मकबूल कौल। एक काला फेल हो गया, फिर उसके बाद किसने कहा, किसको कहा और क्या कहा, 4 बातें। तो अब ये वाली चौथी बात है, ये तीसरी बाजी हिम, ये तीसरी बात है, किसको कहा, वो ली के साथ आता है। असल में ये मफूल होता है, लेकिन ली की वजह से फिर वो क्या बन जाता है, वो भी मजरूर बन जाता है, मुताल्लिक बन जाता है काला का। तो काला बाजुहुम लिबाजिन, यानी उनके बाज ने बाज से कहा। वो कितने बंदे हैं, 9 हैं, 8 हैं, 7 हैं, जितने भी हैं, ठीक है ना। फितियतुन जो होता है वो 3 के बाद से 9 तक होते हैं आदात। ये जो वजन आता है मैंने पहले भी बताया था, फितियतुन का जो वजन है, फेलतुन जमा का वजन है ना। जमा किल्लत कहते हैं इसको, एक जमा कसरत होती है, एक जमा किल्लत होती है, तो जमा किल्लत का वजन है ये। कहीं कहीं आप पढ़ेंगे ना तो, या सुनेंगे तो आपको ये चीजें मेरी काम देंगी फिर। वरना आप बोलेंगे अच्छा ये जमा किल्लत क्या होती है, हमने तो पढ़ी नहीं। जमा कसरत क्या होती है? कसरत जो होती है उससे ऊपर होती है, 9 से ऊपर, 10 के बाद शुरू हो जाती है, आगे जहां तक भी हो। और जमा किल्लत जो होती है वो जमा 3 से शुरू होती है, तो 3 से लेके 9 तक के जो नंबर होते हैं ना, वो जमा किल्लत के होते हैं, और वो फेलातुन के वजन पे आते हैं। अच्छा, तो ये वाला अभी समझ आ गई आपको, कि यहाँ पे काला माजूफ माना, और फिर बाजू हम उसका फाइल बनाया मैंने, और लिबाज इन किससे कहा, वो मैंने उसका मुतल्लिक बना लिया। अब जो है इज मुजाफ है, और ये आगे जुमला बनाते हैं, और ये मुजाफिल बना के उसका मफूल कॉल या मफूल डायरेक्ट बना देंगे, जो भी करना है। अभी इनको भी देख लेते हैं इन्होंने क्या किया ना, वो भी देख लेते हैं। ये तो इसमें मेरा थोड़ा सा आइडिया था। क्या है ये, मिट क्यों नहीं रहा? पक्का ही हो गया, सब क्यों हो रहा है? अच्छा, बहरहाल, तो हमने क्या करना है, ए तजल तुमूहुम। अब इसका मुझे बताए, ए तजल तुमूहुम कौन सा बाब बनता है ये? ऐन जई लाम इसका रूट वर्ड है। इफ्तियाल। हाँ, बाब इख्तियार से। ए तजल्ला, और फिर ए तजल तुम, ठीक है। और मीम पे पेश क्यों आ रही है, और वो क्यों आ रही है? ए तजल तुम होना चाहिए ना। चाचा ये जो है वो वाव बताया रूट था। वर्ड का है। हाँ, रूट रूट वर्ड नहीं, रूट वर्ड का नहीं है, रूट वर्ड नहीं, ऐन आपने रूट जैला। बताया था कि जब हम इसको ज्वाइन करते हैं ना तो वाव में चेंज हो जाता है, एक दफा आपने जी, बताया। क्योंकि पीछे पेश है ना, इसलिए। हाँ, अगर आगे जो आपका मफूल है वो मुअर्रफ बिल्लाम इसम आ रहा है, तो फिर सिर्फ पेश लगाते हैं। तुम जमीर पे सुकून होता है आखिर में, तो जब आपका मफूल जो होता है वो आपका मुअर्रफ बिल्लाम इसम होता है, तो वहां पर हम सिर्फ पेश लगाते हैं। लेकिन अगर आपका मफूल जमीर बन रहा हो तो वो भी ऐड करते हैं। जी ये कुरान जी। मजीद भरा पड़ा है इससे, उस्लूब से। तो इसको वाव को ना आपने रूट वर्ड बनाना है, ना ये वाव जमा की कहनी, ये वाव जायदा ये है, ये वाव ये जायदा वैसे है। ये वैसे अल अजल तुम था ना, अजुल तुम था। तुम था। अगर और इसम फिर जाहिर मफूल बन रहा होता तब तो हम सिर्फ पेश लगा के आगे कर देते ना। जी लेकिन अब चूंकि जमीर आया है मफूल, तो इसलिए वो पूरी बात समझ आ गई सबको, कि जी यहाँ पे क्या हो रहा है। जी लफ्जों को समझना बहुत जरूरी है, वरना आप गलत तर्जुमे करेंगे। ए तजल्ला का मतलब होता है छोड़ देना, छुटकारा पा लेना। और जब छुटकारा पा, उनके बाज ने बाज से कहा, और जब तुमने छुटकारा पा लिया उनसे, वमा याबुदूना, यहाँ माँ कौन सा है? माँ, मौसूल है। हाँ, मौसूल भी कह सकते हैं। नफी का मानी तो दे नहीं रहा ना, आगे इल्ला आ रहा है, जी इल्ला आ रहा है, लेकिन माँ यहाँ पे नफी का कोई वो बनता नहीं है हमारा।
نفی کا معنی بنائیں تو یہاں پہ اس کو اسم موصول کہیں گے. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر ما کے بعد اللہ آئے تو آپ کا نفی کا ہی معنی آ رہا ہو. ایسا بتایا ہوا ہے نا کہ ماں کے بعد اللہ آ جائے تو نفی کا معنی آتا ہے، لیکن جی ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں میں اگر نفی کا بناؤں گی تو نفی کا معنی بنتا نہیں ہے. تو وما یعبدون الا اللہ اور اسم موصول بنائیں گے اور یہ صلہ بنائیں گے. ٹھیک ہے. تو اور جن کی وہ عبادت کرتے ہیں سوائے اللہ کے، تو یہ ایک جملہ بن گیا آپ کا پورا. ٹھیک ہے. تو یہ ہم ابھی آگے مقبول القول اور بھی ہے، یہ اتنا ہی ختم ہو گیا، اس کو دیکھتے ہیں. استاد فَهْوُ میرا ایک کوشچن ہے. ہاں ہاں جیسے ابھی آپ نے بتایا نا ماں کے بعد اللہ آتا ہے تو وہ نفی کا ہوتا ہے، تو ادھر ہم اس کا ترجمہ وہاں کیا کریں گے اور یہاں پہ کیا کریں گے؟ پھر یہاں پہ سوائے. اس کا مطلب تو مگر اور سوائے ہی ہوتا ہے نا، جی جی. اور تو تو کوئی جب مطلب ہی نہیں ہوتا ہے اللہ کا، تو یہی مطلب ہوتا ہے نا. اچھا ماں بس نفی ماں کا کا مطلب چینج ہو جاتا ہے نا، کبھی نفی میں ہو جاتا ہے. اب یہاں میں نے موصول کے طور پہ اس کو لیا ہے. دیکھیں ماں کے کتنے معنی ہوتے ہیں، ماں استفامیہ بھی ہوتا ہے، ماں مصدریہ بھی ہوتا ہے، بہت سے ماں ہوتے ہیں، ماں کے 13 معنی ہوتے ہیں. یہاں پہ جو فٹ بیٹھ رہا ہے وہ اسم موصول کا ہی بیٹھ رہا ہے. ٹھیک ہے. نفی کا نہیں بیٹھ رہا. جی تو یہاں پہ اللہ کا معنی تو سوائے ہی کریں گے نا، سوائے اللہ کے. جی اللہ ہے نا. جی. پس پناہ لے لو. پناہ کہاں لے لو؟ پناہ لے لو الی الکہف، غار میں. غار میں پناہ لے لو. تو وہ کیا ہے؟ یہ آپ کا وہ جو ہے پناہ لینا، اوا یا ہوئی سے بنا ہوا ہے، یہ فعل امر ہے. ٹھیک ہے. الی الکہف، تو یہ کیا ہو گیا؟ اس کے اندر ہی فاعل ہے انتم، اور یہ اس کا کیا ہے؟ یہ کیا بن رہا ہے؟ الی الکہف، یہ اس کا متعلق بن گیا نا. ٹھیک ہے. ینشر لکم، نشرہ ینشر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دو مطلب، نشور بھی اسی سے ہوتا ہے نا، دو معنی آتے ہیں نشرہ ینشر کے. استاذہ ایک تو جیسے اخبار میں نشر ہوتی ہے نا خبریں، ایک وہ والی، پھیلانا، ایک تو جو یہاں پہ معنی جی آ رہا ہے نا. ہوں جی. ہوں. اور ایک نشور، نشرما پانا، بڑھنا. نہیں، نشر معنی ہوتا، نشور ہوتا ہے. نشور ہوتا ہے یعنی قبروں سے اٹھایا جانا یا سونے کے جی بعد اٹھنا، جیسے ہم دعا بھی پڑھتے ہیں نا، نشوری. جی. صبح کیا دعا پڑھتی ہیں اٹھ کے؟ اس میں آتا ہے نا نشور کا معنی. وَإِلَيْهِ نشور. جی. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر کیا ہے؟ یہ آپ کا بن گیا فَهُوَ، پس پناہ لے لو الی الکہف. ٹھیک ہے. ینشر ربکم من رحمتہ، تو یہ ینشر کیوں مجزوم ہو گیا؟ اس کے پیچھے تو کچھ بھی نہیں ہے. شرطیہ، جملہ شرطیہ بن رہا ہے استاذہ. ہاں اس سے پہلے نا، میم یہ امر ہاں ہے نا میم، اس یہ سے جواب پہلے امر ہوگا. یہ جواب شرط ہے، اس لیے مجزوم ہو رہا ہے. اس سے پہلے جو ہے نا فعل شرط جو ہے نا مقدر ہے، یعنی شرط مقدر ہے اور یہ اس کا جواب بن رہا ہے. تو شرط کیا ہو سکتی ہے؟ طلب کے جواب، یہ طلب ہے. فَأَوُو طلب ہے. یہ طلب جو ہے وہ ہے فَهُوَ. میں نے آپ کو بتایا کہ فعل طلب ہو تو اس کے جواب میں بھی فعل مضارع مجزوم ہو جاتا ہے، ہو جاتا ہے نا. پیچھے جی طلب ہو تو اس کے جواب میں بھی فعل امر آ رہا ہو، یہ میں نے بہت دفعہ بتایا، اس کے جواب میں جو فعل مضارع ہوتا ہے مجزوم. مجزوم ہو جاتا ہے. اس کے اوپر کوئی علامت نظر نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ مجزوم کیوں ہو رہا ہے، لیکن وہ مجزوم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب گرامر والے یہ کہتے ہیں کہ یہ تو میں نے بات آپ کو سمپل سی بتا دی نا. گرامر والے یہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے شرط معزوف ہوتی ہے جس کا یہ جواب شرط بن رہا ہوتا ہے. فعل امر کے بعد اگر مضارع جو ہے وہ مجزوم ہو رہا ہو، ٹھیک ہے، تو گرامر والے کہتے ہیں، میں نے تو آپ کو یہ بتایا نا کہ امر کے جواب میں یہ مجزوم ہوا ہے، فعل امر کے جواب میں امر یعنی طلب کے جواب میں مجزوم ہوا ہے. لیکن اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ گرامر والے کہتے ہیں کہ یہاں پر ایک شرط جو ہے معزوف ہے. ٹھیک ہے. تو شرط معزوف ہے، تو وہ شرط کیا ہوگی پھر؟ وہ اگر نیچے دیکھیں گے اور انہیں بتایا تو ٹھیک ہے. شرط، حرف شرط ان آتا ہے نا، اور آگے ہمارا جو ہے مضارع کیا ہے؟ اوا یحوی ہے نا، تو تحوی کر لو، اور تحوی سے کیا ہوتا ہے؟ جمع کیا بن جاتا ہے؟ تأوو بن جاتا ہے. اگر تم پناہ
اگر تم پناہ لے لوگے، یہ اگر ہم یہاں پہ شرط رکھیں، ان حرف شرط اور یہ آگے اس کی شرط، ٹھیک ہے نا، یہاں پہ الٹا پیش آئے گا تہو، تو ان تہو اگر تم پناہ لے لوگے، اس کے جواب میں پھر کیا ہوگا، ینشر لکم ربکم من رحمتی، صحیح ہے۔ اور اگر سمجھ نہیں آیا تو فعل طلب کے جواب میں یہ مجزوم ہو رہا ہے، اسی بات کو یاد رکھیں۔ لیکن اصل بات کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے ایک شرط معزوف ہوتی ہے، اس شرط کے جواب میں جواب شرط مجزوم ہو رہا ہے، اور وہ شرط کیا ہے، انتہو، یا تو اس کے اوپر یوں لکھ لیں، اس کو یہ دو وارڈ ڈال لیں، اس کو سیدھا کر دیں، ٹھیک ہے، تہو، اگر تم نے پناہ لے لی، بات سمجھ میں آ رہی ہے نا، اس کو چھوڑ دیں، فہو پناہ لے لو، یہ تو ختم ہو گیا نا، ان تہو اگر تم پناہ لے لوگے، ینشر لکم ربکم من رحمتی، بات سمجھ آ گئی؟ اگر تم نے پناہ لی تو بکھیر دے گا، پھیلا دے گا تمہارے اوپر تمہارا رب، یہ فائل بن جائے گا جی اس کا، یہ اس کا جی فائل بن استاد، جائے گا، اور من رحمتی ہی متعلق بن جائے گا، اور لکم کیا بن، لی جو ہے وہ یہ جار مجرور ہے، جار مجرور، یہ بھی متعلق ہی ہے، ینشر لکم ربکم یہ فائل ہے، یہ مفعول تھا لیکن یہاں پہ لام کی وجہ سے، لی جو ہے اس کی وجہ سے یہ جار مجرور ہو گیا، تو میں رحمتی وَيُحَيِّ، اور کیا کرے گا، وہ حرف عطف، اب یہ والا جملہ جو ہے یہ پچھلے جملے پہ عطف ہو جائے گا۔ اب یہ ساری بات کا پیچھے سے اگر دیکھیں، وَإِذَا اعْتَزَلْتُمُوهُمْ، بات تو مختصر کی اللہ نے، لیکن اصل جملہ کیا ہے، قَالَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضِهِمْ، ٹھیک ہے، اب یہ اس کا پورا مقول القول بنے گا نا، اس سے لے کے، یہ جو قالا میں نے لگایا ہے ان دونوں کے بیچ میں لگایا ہے، اِذَا اعْتَزَلْتُمُوهُمْ، یہ ساری ان کی بات ہے، ان کا قول ہے، اگر تم نے چھٹکارا پا ہی لیا ان سے، اور ان سے بھی جن کی وہ عبادت کرتے ہیں، یعنی ان کے خدا جن کی عبادت کرتے ہیں، کسی نہ کسی کی تو کرتے تھے نا، ان سے بھی چھٹکارا پا لیا ہے، اللہ کو چھوڑ کے جن کی عبادت کرتے ہیں، تو یہ فائل کدھر جا رہا ہے، یہ ان ہم کی طرف ہی جا رہا ہے نا، جی ہاں، الا اللہ، جب تک ایسے سمجھیں گی نہیں آیت سمجھ نہیں آئے گی، اللہ کو چھوڑ کے، پس پناہ لے لو، یہ بھی اب ان کی بات آگے کنٹینیو ہے، فَأَوُّوا إِلَى الْكَهْفِ، پس پناہ لے لو کہاں پر، غار میں، غار میں، ینشر لکم ربکم من رحمتی، اور جب تم پناہ لے لو گے، وہ جو میں نے یہاں پہ شرط لگائی ہے نا ان کے ساتھ، انتہو ینشر لکم ربکم من رحمتی، اب یہاں پہ جیسے وہ آ گیا، یوحیی کیا ہے، یوحیی کے بارے میں نے بتایا تھا کہ یہ باب تفیل سے ہے نا، ہے نا، حیا یوحیی ہو، یوحیی او ہے یہ، یوحیی او، اور پھر اس کا مصدر جو ہے باب تفیل کے وزن پہ بنے گا نا، لکھ کے بتاؤں یا ٹھیک ہے، تفعیل ہے، برابر، ہاں، نہیں، کیا بنے گا، یہ تا، ٹھیک ہے، اور یہ تا، اور اس کے بعد یا، اور پھر حمزہ، اور بولتا، تازہ اس کا ورڈ تھوڑے مشکل ہے لگ، کیوں مشکل ہے، جب آپ بنائیں گے تفعیلن کے وزن پہ، تف ای لن، اب یہ گولتا کیوں ہے، یہ کیونکہ یہ آپ دیکھیں تو اس میں، اس میں آیا ہے نا، یہ جب آپ کا کیا ہوتا ہے، حرف علت آتا ہے آخر میں، ناقص ہوتا ہے یا جی واوی ہوتا ہے یا حمزہ آتا ہے آخر میں، تو اس میں گولتا آتی ہے مصدر میں، ویسے تو جی تفعیل بنتا ہے نا، یہ باتیں یاد رکھیں نا، کہ ویسے تو تفعیل بنتا ہے، لیکن گول تا کب آتی ہے، چینج جب ہو جاتا ہے ناقص ہو جاتا ہے یا حمزہ ہوتا ہے، یہ سب باتیں آپ کو وہاں ملیں گی لسان القرآن میں، بس آپ پڑھتے نہیں کھولتے نہیں ہے نا، تو یہ تفعیل ہو گیا نا، تو یہ آپ کا عین کلمہ ہے، اور جب دو یا یہاں پہ آئی ہیں، روٹ ورڈ کی بھی آئی اور ایک اور یا بھی آئی، تو ایک یا گر گئی نا، تو یہ اس طرح سے پھر یہ بن گیا، تاہیاتن،
یہ آپ دیکھ لیجیے مستر آپ کو مل جائے گا. آپ کے پاس تو ڈکشنری ہے نا قرآنک، اس میں ڈالیں 1 سیکنڈ میں سب آ جاتا ہے. تو یہ اس کا مستر نکل آتا ہے پھر. تو یہ میں نے بتایا نہیں، میں نے صرف ماضی اور مضارع لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا، ابھی میں نے لکھ کے بتایا. اس کو دیکھ لینا، آپ خود بھی چیک کریں، تھوڑا سا اپنا پارٹ ڈالا کریں. تو یہ بن گیا بہرحال مضارع ہے. وَيُحْيِي، اور وہ مہیا کرے گا تمہارے لیے، من امرکم، تمہارے معاملے میں، تمہارے کام میں، مرفق. مرفق کس کو کہتے ہیں؟ کسی کو پتہ ہے مرفق کیا ہوتا ہے؟ رافا کا روٹ ورڈ ہے. رفیق بھی ہوتا ہے، جی سادہ رفیق تو دوست کو کہتے ہیں، اور دوست. مرفق کس کو کہتے ہیں؟ جو دوست بننے والا ہو. مرفق باڈی کا پارٹ ہوتا ہے، اور یہ 2 ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ مذکر ہوتا ہے. کچھ ایسے ہوتے ہیں نا، جیسے خدن ہے، گال ہوتے ہیں، یہ 2 ہوتے ہیں، لیکن خدن مذکر ہوتا ہے، مؤنث نہیں ہوتا. رول ہم نے کیا پڑھا کہ باڈی کے جو پارٹ 2 ہوتے ہیں وہ مؤنث ہوتے ہیں، لیکن جی ایکسیپشن تو ہر جگہ ہوتے ہیں نا. ہر کتاب میں آپ کو یہ ملے گا کہ کیا کیا جو ہے وہ آپ کا مرفقن، کونیاں 2 ہوتی ہیں، لیکن وہ آپ کا کیا ہے؟ مذکر لفظ ہے. اب مرفق ہے کیا؟ کونی. اور کونی کس لیے ہوتی ہے؟ رفیق سے کیا تعلق ہو سکتا ہے اس کا؟ جب کونی پہ آپ اپنا ہاتھ رکھتے ہیں اور بیٹھتے ہیں، آرام اور آرام کرتے ہیں نا، آرام جب آرام، ریسٹ ہاں پوزیشن آسانی میں ہو لیتے ہیں. جاتی ہے نا، آسانی مہیا کرے گا نا. ہوں. یعنی آپ کی کونی جو ہے وہ آپ کے لیے آسانی مہیا کرتی ہے، آپ ٹیک لگاتے ہیں اس کے اوپر. رفیق بھی کیا ہوں. ہوتا ہے؟ رفیق بھی آپ کے لیے آسانی مہیا کرتا ہے. ہوں. دوست ہوتا ہی ہوا جو آسانی مہیا کرنے والا ہو، ورنہ تو دشمن ہوتا ہے نا. تو رفیق جو ہے وہی ہوتا ہے جو آسانی مہیا کرے آپ کے لیے، مشکل وقت میں آپ کو کام آئے. تو مرفق جو ہوتا ہے یہ آپ کا کونی کو کہتے ہیں، اور یہ مذکر لفظ ہے، مؤنث نہیں ہے، حالانکہ 2 ہوتی ہیں. جیسے خدن ہے، خدن مذکر ہے اور 2 ہوتی ہیں وہ. اس طرح اور بھی باڈی کے پارٹ ہیں، 2 ہے، لیکن بہت ایکسیپشن تو کم ہی ہوتے ہیں، 1 آدھ 2 ہی ہوتے ہیں، زیادہ نہیں ہوتے جو رول کے خلاف جا رہا ہوتا ہے. تو رول یہ ہے کہ جو 2 ہوں گے وہ آپ کے کیا ہوں گے؟ مؤنث ہوں گے. جو 1 ہوگا وہ مذکر ہوگا، لیکن یہ 2 ہوتے ہوئے بھی مذکر ہے. تبھی تو اس کے اوپر دیکھیں نا، 2 زبر کے ساتھ الف آ رہی. مؤنث ہوتا تو اچھا. بہرحال یہ آپ کا آسانی مہیا کرنے کے لیے. اب اس آیت کو پڑھیں. قال بعضهم لبعض، وہ کے بیچ میں قالا لگایا میں نے. اذ تزلتم، اب یہ از آپ کا مضاف ظرف ہے، اور یہ پورے کا پورا جملہ جو ہے یہ مضاف الیہ بن گیا. یہاں تک یہ وہ باتیں کر رہے ہیں، آپس میں کر رہے ہیں وہاں سے نکلنے کے بعد. ابھی آئے نہیں غار میں، غار میں آئے نہیں، ابھی پناہ نہیں لی، ابھی صرف آپس میں بات کر رہے ہیں. وَإِذِ ارادہ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ کرتے ہیں. وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَاهْوُوا. اب یہ ارادہ کر رہے ہیں کہ پناہ لے لو إِلَى الْكَهْفِ، کسی غار میں، یا خاص کوئی غار ہوگی نا. يَنْشُرْ لَكُمْ، وہ پھیلا دے گا تمہارے لیے، تمہارا رب پھیلا دے گا تمہارے لیے اپنی رحمت میں سے. اب یہ معنی تو پھیلانے کا ہے نا، ڈھانپ لینے کا معنی ہے یہاں پہ. جب ہم دوسرا جی ڈھانپ لے گا تمہارا رب. وَيُحْيِي، اور وہ مہیا کرے گا تمہارے لیے تمہارے معاملے میں آسانی. مہیا کا لفظ ہوتا ہے نا، وہ اسی سے بنا ہوا ہے. جب اسم الفاعل بنائیں گے تو اس باب سے مہیا بن جائے. اردو میں مہیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آئیے. اب جب صورت اگلے جمعے کو پڑھنے یا پرسوں پڑھنی ہے نا آپ نے، تو تھوڑا سا دھیان دے کے پڑھیے کہ یہاں میں نے کیا بتایا، اور قرآن مجید میں اس جگہ پہ لکھ لیں، ورنہ یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کون کہہ رہا ہے. اب ان کا پڑھ لیتے ہیں یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. اس میں کہہ رہے ہیں واو جو ہے وہ استنافیہ ہے، نیا جملہ شروع ہے. اس ظرف ہے للزمان الماضی مبنی فی محل نصب. فی محل نصب کیونکہ یہ آپ کے ظرف جو ہوتے ہیں یہ منصوبی ہوتے ہیں. متعلق بفعل معذوف تقدیر قالا ای کدھر گیا، ادھر آئے گا نا. قالا بعضهم لبعض، دیکھا وہی بات آ گئی. میں نے یہاں پہ لبعضہم لکھوایا، چلیے بس تو ہو گیا نا. اب یہاں پہ آگے جو ہے وہ سارا جملہ از جو آپ کا شروع ہے نا اس کے بعد
एजल क्या है, एतजल तुम, यहाँ से ये पूरा जुमला आगे आएगा, समझ आए। और अब उसके बाद एतजल तुम का बता रहे हैं कि ये क्या बन रहा है। एतजला फेल मादिन मबनी अल सुकून, और ये है इसमें तुम जमीर फी मली रफिन फाइल बन रही है। वल वावुल इशबाई, अब वाव को कह रहे हैं कि आपने जमीर नहीं बना लेना। इशबाई का क्या मतलब है कि वो आपकी बीच में जायदा है, वो जुमले को खूबसूरती देने के लिए आ रही है, ठीक है। अगर यहाँ पे आप सिर्फ पेश लगा देते और आप हम लगा देते तो क्या बन जाता, इजिल एतजल तुम हम। अब उसको खूबसूरत बनाने के लिए बीच में वाव, और ये सिर्फ जमीर के साथ वाव आता है, वरना वाव नहीं आता। अगर यहाँ पे आपका दूसरा आ रहा ना, इसम आ रहा मुरफ बिल्लाम, जाहिर है वही मफूल बनता है ना, तो वो उसको फिर आपने सिर्फ मीम पेश वाली दे के आगे मिलाना। ये सब कुछ हमने पढ़ा हुआ है। अच्छा, जमीर फी मली रफिन फाइल वाला ये हो गया। वहम जमीर फी मली नस्बिन मफूलन बिही बन गई, ये इसी फेल का मफूल बन गई। उसके बाद वह जुमला तो फी माली जारिन मुदाफिल है, पूरा जुमला इसका मुजाफिल है बना दिया उन्होंने। उन्होंने इसको ही सारा मुजाफिल है बना दिया, लेकिन हम पूरे जुमले को आगे भी बनाएंगे क्योंकि वाव आ रही है, तो वाव से ये जुमला उस पर अतफ हो जाएगा, और फिर आगे एक ये फा, वो फा भी आ रहा है और यहाँ भी वाव आ रहा है, तो ये पूरा ही जाके पीछे क्या बन जाएगा, इसका मुजाफिल है बन जाएगा। वमा वाव आतफा है, यहाँ से कोई पढ़ ले आके। आ जाए, कोई भी आ जाए। जी। शाहीना पर। वमा जी, वमा अल वाउ आतिफतु मा आतिफतुन, इस्मुन मौसूल, अल वाwu मा इस्म आतिफतुन, वाव के बारे में बता रहे हैं। अल वाव जो वाउ है जी, आतिफा है, माँ क्या है। मा इस्मुन मौसूल फी महल नस्बिन मातूफुन अला ज़मीरी हम्म, और ज़मीर अल मफ़ऊलु बिही। वाव की वजह से ये जो माँ है, ये फी मानी नस्बिन किसके ऊपर हो रहा है, हम जमीर पे जाके उसका अतफ पड़ रहा है, ठीक है ना। हम इसको क्या बनाते हैं, इसको मौसूल बनाते हैं और आगे ये सिला बनाते हैं। हम इसको पढ़ें। जी। याबुदूना फ़ेलुन मुदारिउन मरफ़ूअन बिसबूति नूनी वल वाउ फ़ाइलुन हम्म, इल्ला अदातु इस्तिस्ना। अदात का मतलब है हरफ इस्तिस्ना। अल्लाह जी, अदातुन अल्लाहु का, अदातुन का इस्तिस्ना मतलब होता है टूल्स। टूल। जी जी। हाँ, टूल्स को कहते हैं, गैजेट्स को कहते हैं, हम्म, तो अदातुल इस्तिस्ना है, यानी ये हम्म, एक्सक्लूड करने के लिए होता है ना। इल्लल्लाह, हम्म, अगला वाला एक्सक्लूड किया जाता है इल्ला के जरिए पिछले में से, तो या बुदूना इल्लल्लाह है। आगे क्या है, मुस्तस्ना मिन्हु बिलफतती। अल्लाहु मुस्तिस्ना जी, मंसूबुन बिल फतहती वल जुमलतु ला महल्ल लहा सिलतुल मौसूल। बना लिया सिलतुल मौसूल पूरा, इसको इस मौसूल नहीं बनाया, बाकी सिलतुल मौसूल बना लिया, ठीक है। हाँ मैं आगे क्या जी है, जी फाऊ। पूरा सन हम्म, वो अल्फा फी जवाब शर्तिल मुक़द्दरी हम्म, व फेलुल वफ़इलुल अम्री मबनियुन अला हज़्विन नूनी हम्म, अला हज़्वि नूनी वल वाउ फी महल्लि रफ़इन फ़ाइलुन हम्म। आगे पढ़ो। एक सेकंड, एक सेकंड। इलल काफी जार में जो मुतल्लिक हाँ, बिलफेली कबली ही, यानी उससे पहले जो फेल आया ना उसका मुतल्लिक है। वल जुमला तो ठीक है। फी माली जज्मिन जवाबु शर्त, इसको जवाब शर्त बनाया, माजूफ शर्त बनाई है पीछे, ठीक है। आगे यनशुल्लाकुम। हम्म, अच्छा, एक मिनट, यहाँ कुछ और भी रहता है। जवाबु शर्त अल मुकद्दर इन मुक़द्दर इन ए तजल तुमुहुम फावु, तो फावु से पहले क्या है, ए तजल तुमुहुम, इन एहतजल शर्त। तुमुहुम। यहाँ पर इससे पहले इन एहतजल अच्छा। तुमुहुम, ये आपका इन हरफ शर्त है, एहतजल तुमुहुम यहाँ पे शर्त है, और फिर हम्म, उसके जवाब में ये हम्म, जुमला आ रहा है, सही है।
यानी ये तो महजूफ था तो उसको बताया कि ये इसकी जगह पर यहाँ हाँ, फाउल। ये जवाबी शर्त फा आती है ना, तो उससे जी पहले जी शर्त माजूफ है ना, तब भी जवाबी शर्त फा। अच्छा, जी। इस फा को फिर क्या कहते हैं, जिसकी हाँ, शर्त माजूफ होती है? फंसे हुई है। हाँ, फा फसिया है। फा फसिया आती ही उस जवाब शर्त पे जिसकी शर्त माजूफ जिसका होती है। महजूफ। डेफिनेशन लिखवाई थी ना मैंने। जी। चलें, ये भी हो गया। यंशुर क्या है? यांशुर फ़इल मुदारिउन मज़्ज़ूमुन बिस्सुकूनी फी जवाब तलबी। अब तलब क्या थी, जवाब तलब तो ये आया। क्यों फा मजूम हुआ वो जवाब अमर है तलब? ना। जी फावू के फाऊ के वो जवाब में। हाँ, वो तलब थी ना, पना ले लो, जी जी। उसका जवाब तलब मजूम अमर। हो गया। लकुम क्या है? जी। लक, लकुम जारुन व मजरूरुन मुतअल्लिकुन बी यांशुर। हम्म, मुतल्लिक किसके हो गया? रब। जी। रब्बुकुम फ़ाइलुन मरफ़ूउन बिद्दम्मति व दमीरु फी महल्लि जर्रिन मुदाफ़ुन इलैहि। हम्म, तो ये फाइल हो गया रब्बुकुम। ठीक है, रब्बुकुम। तो रब्बुकुम इसका फाइल हो मुदाफ गया। लेबल। मिर रहमतिही, ये भी मुतल्लिक हो मिर गया। रहमतिही जारुन व मजरूरुन मुतअल्लिकुन। अच्छा। हाँ सही। जारुन हम्म, व मजरूरुन मुतअल्लिकुन बी यंशुर वद्दमीरु फी महल्लि जर्रिन मुदाफुन इलैहि। ये जमीर जो है ना, ये मुजाफ इलैह बन रही है। अच्छा, वल जुमला ठीक है। तो ला महल्ला लहा, पूरा जुमला यंशुर लकुम हम्म। रब्बुकुम मिर रहमती, पूरा जुमला जो है लहा, ला ला महल्ला लहा जवाब जवाब शर्त शर्ती। गैरी मुक्तरिनतुन बिल फाई, इसको फा से नहीं मिलाया गया। मुक्तरिना का मतलब क्या? मुक्तरिनुन का मतलब मिलाया, मिलाना। तो जुमले के लिए मुक्तरिनतुन आ अच्छा। गया बिल फा, इसको फा से नहीं मिलाया गया। ऐ इन हम्म। ताऊ इंता। यंशुर लकुम रब्बुकुम मिर रहमती, यही मैंने बताया था ना यहाँ पे आपको। इन हम्म। ताऊ, मैंने एक दफा उल्टी पेश डाली थी, फिर मैंने सीधा किया था इनको वाव को। दोनों तरह से कर सकते हैं, या तो इसको दो पेश बना दें या फिर इसको एक पेश बनाएं और इसके ऊपर सुकून डाल दें। तो इन मैम ये ताऊ, क्या बना? यांशुर लकुम रब्बुकुम ये शर्त बन गई ना। ये तो मतलब इसकी उसमें इसकी ऐड किया शर्त, इंता इसकी वो। इन ताऊ, अगर तुम इसकी। पना लोगे। ठीक है। पहले कहते हैं अपने हम्म। मिलल काफी, पहले कहा कि तुम पनाह ले लो गार की तरफ, ठीक है। इसमें भी शर्त जी जो थी वो माजूफ थी ना, इन ए तजल जी तुम, ठीक है। ठीक है। जी अब ये जी वाला हाँ। जुमला जो है इस तलब के जवाब में आ रहा है। तो मैंने कहा हम्म। था कि ग्रामेरियन, पहले तो मैंने आपको बताया कि तलब के जवाब में ये मजजूम हो जाता है, ये बात भी सही है। जी। फिर तलब सही है। आएगा, फिर अमर आएगा, तलब में नाही भी होता है, ठीक है। और ठीक। उसके जवाब में अगर जुमला आएगा तो मजजूम होगा। लेकिन असल बात ये ठीक। होती है, ये मजजूम इसलिए हो रहा है कि इससे पहले इसकी शर्त माजूफ होती है। तो शर्त जो यहाँ पे माजूफ है वो है इंतहू। हम्म। इंतहू, अगर तो तुमने मैम। पनाह ले ली, जी। यंशुल्लाकुम रब्बुकुम, यानी मैम इसमें फिर फा क्यों अगर नहीं तुमने पनाह ना ली तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर तुमने पनाह हम्म। ले ली तो फिर क्या है, तुम्हारा रब क्या हम्म। करेगा, तुम्हारे ऊपर जरूर जो है वो अपनी रहमत रहमत ढांप लेगा। बखेर देगा। तो दोनों तरीके से बता दिया, तलब के जवाब में भी मजजूम हो गया और फिर जवाब शर्त, इसका शर्त भी माजूफ है, ठीक है। और ये फा के बगैर आ मैम रहा बस ये पूछना था कि इसमें फा क्यों नहीं आया क्या अगर ये जवाब शर्त है? यांशुर लकुम है। देखिए, फा रब्बुकुम आने की रहमती। कुछ रीजंस होती है ना। हाँ जी। फा कहाँ कहाँ आती है? हम्म। फा जुमला इस्मिया पे आती है, फा फिल अमर पे आती है, नाही पे आती है, इस्तफाम पे आती है, लैसा पे आता है ना, सीन और सोफा अच्छा पे आता है। वो जो मुजारे। नौ नौ चीजें मैंने आपको लिखवाई मुजारे थी, पर। उन्हीं पे फा आएगा ना। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, तो ठीक है। ये तो फिल मुजारे मुजारे पर है। नहीं आता फिल मुजारे पे नहीं आती फा। ठीक है मैम। फिल मुजारे उन नौ चीजों में नहीं आता, हम्म। तो इसलिए नहीं आया। अच्छा। सही है, तो अब आप इसको देख लीजिएगा। तो वो नौ हम्म। चीजों में ये नहीं है। और ये फिल अमर है इसलिए आया है। इसको आप ये ना समझिए कि ये फिल जी हाँ माजी ये है। तो फेले अमर है।
فعل امر جی میں تو جی آنا ہی آنا ہے. جملہ اسمیہ کے جی بعد جی دوسرا جی نمبر فعل امر کا ہی آتا ہے جس پہ فا آتی ہے. جواب شرط اگر جواب جی آپ کا امر ہو جائے یعنی فعل طلبیہ ہو جائے تو اس پہ فا آتی ہے. اب طلبیہ میں جی 2 3 چیزیں ہوتی ہیں. استفہام بھی ہوتا ہے، وہ بھی ہوتا ہے، نہی بھی ہوتا ہے، امر بھی ہوتا ہے. ہم، صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا. جی جی اب یہاں پر انتہوی انشور. اچھا جی آگے پڑھیں. ويهيئ فعل مضارع مجزوم بال بالسكون عطفاً. عطفا پڑھیں گے. ہم، عطفا على نظيره ينشر والفاعل یہ هو. ینشر کے اوپر عطف ہو رہا ہے نا، ٹھیک ہے. جی واو جی. کی وجہ سے. اچھا فعل ہم، مضارع مجزوم یہ ہو گیا. نظیری ینشر اس کی مثال جو اپنے اس کے اوپر ہے مثال پہ. والفاعل ہوا ہو گیا، اس میں بھی فاعل ہوا تھا. ٹھیک ہے. لکم کیا ہے؟ لكم جار ومجرور متعلق به يحيي یحیی. يهيئ. اچھا ہاں يهيئ لكم. جی جی. 10 آیتیں یاد کریں. ابھی تو پتہ نہیں ہم آ، زیادہ آگے آ گئے ہیں. 15 16 17 آیت پہ آ گئے ہیں آج. يهيئ 10 آیتیں لكم. یاد نہیں. 17th. 17. وہ اب دیکھیں قرآن مجید جو آپ ڈیلی پڑھتے ہیں، جس میں آپ پڑھتے ہیں، اس میں آپ یہ ہم، باتیں لکھیں. جو آپ کو نہیں پتا، جو پتہ ہے وہ تو نہ لکھیں. ٹھیک ہے. قرآن کو زیادہ کالا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو باتیں جیسے یہاں پر یہ شرط معذوف ہے، آج آپ کو پڑھنے میں پھر مزہ آئے گا. ہم، تو آپ اسی ریکارڈنگ کو لگا کے یا کچھ کر کے انتہو وہاں پہ لکھیں. ینشر اللہ سے پہلے انتہو. اب دیکھیں کتنا فرق پڑتا ہے نا. اگر تم پناہ لو گے تو جواب شرط کیا ہے پھر اس کا؟ حرف شرط، شرط فعل شرط اور جواب شرط. پھر اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں تمہارے اوپر رحمت بکھیر دیں گے. شرط یہ ہے کہ تم پہلے پناہ لو، اپنے رب کی پناہ لو، غار میں جاؤ. ظاہر ہے غار میں رہنا کوئی آسان تو نہیں ہے نا. جی پکڑنے جانے کا وہاں بھی تھا نا ڈر. تو پکڑنے جانے کا تو ہر جگہ ڈر ہے. تلاش کرتے ہوئے ہم پکڑ لیں تو پھر تو مشکل. لیکن وہ نکل آئے تھے اپنے شہر سے. اچھا جی. لکم یحیی آگے ہو گیا. من امرکم. من أمركم جار ومجرور في محل نصب حال. ہم، حال اور في مرفقا. نصب حال من مرفقا. ہم، والضمير والضمير في محل جر مضاف إليه. ہم. مرفقا مفعول به منصوب بالفتحة والجملة لا محل لها عطفا على جملة ينشر. یہ پورا جملہ جو ہے نا پچھلے جملے ینشر لکم میں پہ اس پہ عطف ہو گیا واو کی وجہ سے. تفن. اور اس کو مفعولن بھی ہی بنایا ہے، اور اس کو فی مالی نصب حال بنایا ہے، اور من مرفقن سے بنایا ہے. اس کا بھی جو حال ہے، ٹھیک ہے. ذوالحال جو ہے نا، یہ بعد میں آیا. ہاں نکرا. جی ہاں نکرہ آیا اور بعد میں آیا. تو یہ بات بھی آپ نے یاد رکھنی ہے. 2 باتیں تو سیدھی سیدھی ہے. نکرہ کے بعد جار مجرور آئے تو صفت، معرفہ کے بعد جار مجرور آئے تو حال، اور تیسری چیز یہ ہے کہ اگر حال کو مقدم کیا جائے تو پھر آپ کا ذوالحال جو ہوتا ہے وہ نکرہ ہو جاتا ہے. اس کو نکرہ لانا چاہیے. ذوالحال کو پہلے لانا چاہتے ہیں، مقدم کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ذوالحال آپ کا وہ مقدر ہو جائے گا، وہ آپ کا مؤخر ہو جائے گا. لا مل لا عطفاً علی جملۃ ینشر. تو یہ پورا جملہ سے انہوں نے اس کو کیا بنایا؟ مفعول بھی بنایا منصوب بالفتح، اور اس کا اس کا وہ بھی بنایا، اس کا ذوالحال بھی بنایا. اور کسی کا یعنی تو ذوالحال جو ہوتا ہے وہ آ، مفعول آپ کا بھی. مفعول بھی ٹھیک ہو ہے. سکتا ہے اور فاعل بھی ہو سکتا ہے. جی. صحیح ہے. تو مفعول جب ہوتا ہے تو بعد دفعہ بعد میں بھی آ سکتا ہے. تو یہ بھی ہے. بات آپ کو سمجھ آ گئی ہے؟ کچھ نہ کچھ 50%، 100 کتنا جی سمجھ میں آ رہا انشاءاللہ. ہے جو پڑھا رہی ہوں؟ انشاءاللہ. ایسا تو نہیں کہ جی سر سے ہی گزرا ہے، کیونکہ کافی یہ وہ ہے نا چیزیں ایڈوانس لیول ہے یہ. اور اس کا پڑھنا اور اس کو ریڈنگ کا، یہ کتاب اگر آپ کو پڑھنی آ گئی نا، پھر آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کسی بھی آیت کا آپ کو دیکھنا ہے، انالیسس کرنا ہے، کوئی آپ کو مشکل ہو رہی ہے، آپ اس کتاب کو کھولیں اور اس میں آ کے وہ نکال لیں. اور بہت آسان ہے نکالنا، کوئی مشکل نہیں ہے.
इंडेक्स में जाएं, सूरह का पेज देखें, उस पेज पे जाके आया नंबर तलाश करके देखें। होती तो है ना मुश्किलात, फिर आपको कहीं ना कहीं है ना किसी न किसी से कंसल्ट करना पड़ता है कि अच्छा मैं फंस गई हूँ यहाँ पे। जी जी मैम। आज एक मुझे जी जी बड़ा हाँ, टफ प्यारा तो होते सवाल हैं। आया ना, वो मैं आपसे शेयर करूंगी, और उसमें थोड़ा सा मैं भी घूम गई थी, लेकिन फिर बाद मैंने गौर किया आयात पे तो मुझे समझ आ गई, तो वो मैं शेयर करूंगी, तो फिर उसका जवाब भी साथ ही आप लोगों को दे दूंगी। अच्छा, अभी आगे पढ़ना है या नहीं पढ़ना? बस करते हैं मेरे ख्याल में। वली मुर्शिदा, अगली आयत कितनी बड़ी है? ये तो हमने कर ली ना, और ये भी कर ली। मिनमलिकुम मिरफा, ये काफी बड़ी है, ठीक है, इसको बाद में करेंगे और इत्मीनान से करेंगे। आयत नंबर 17 से करेंगे। आज हमने दो की है मेरे ख्याल में, 15 और 16। सही है, ये 15 की हमने, और फिर 16 की। हाउलाई कौमुन इत्तखज़ू, इन दोनों को देखना मैंने किस तरह करवाया, इसके थोड़े नोट्स ले लेना, और फिर ये करेंगे। काफी बड़ी आयत है। काफी है, जी मैम, जी जितना मुझे मैम, भी जी पता है चल आप मैम। सके लोग सर। बंद नहीं करना चाह रहे, लेकिन फिर ज्यादा हो जाता है ना, फिर हम जल्दी जल्दी करेंगे तो अच्छी बात नहीं है। मैं सही करके करवाना चाह रही हूँ। मोटा मोटा देख लें, मोटी मोटी इसकी कर लें। तरा क्या है मुझे बताएं? पॉइंट। इसम फेल तेरा फेल हर है माजी। माजी। माजी फेल है। माजी, माजी में मुअन्नस का सीगा क्यों आ रहा है? यरा क्यों नहीं आ रहा? बिकॉज साबिर शम्स क्योंकि की यह वजह से। शमसा मुअन्नस है। मुअन्नस है तो फेल भी क्या है? जब इसम जाहिर फाइल हो तो फिर जो फेल होता है ना, वो हमेशा वाहिद आता है और इसके मुताबिक आता है। बात समझ आ गई? जी हम्म। अच्छा, इज़ा क्या है? तला तज़ावरु अन गफ़ीन। इज़ा तला, जब वो तुलू होता था। तलात की जमीर कहाँ जा रही है? शम्स की तरफ। शम्स की तरफ। तलात, शम्स मुअन्नस है। देखें, अजीब अजीब बात है ना, मुअन्नस की कोई अलामत भी नहीं है लेकिन मुअन्नस है। जी इज़ा तला तज़ावरु अन, तज़ावरु अन का मतलब होता है जावरा युजाविरु, तजा, इसका देख के आना। तजाबुरा। हाँ, तजावरु अन, मुकाला। अन अन के साथ इसका मीनिंग बदल जाता है ना। तजारा, तजावरु अन कहफीम, उनकी गार से क्या करता था? जब वो तुलू होता था तो वो किनारा कर लेता था, यानी एक साइड से होके गुजर जाता। तजावरु अन का ये मतलब होता है। अन है ना, तो जी उसका मतलब जात अल यमीनी, जातुल यमीनी भी इसके साथ। जाता जो है ये आपका, आपको जू और जाता ये मुअन्नस है, ठीक है। फिर जी यहाँ भी तजाबर हुआ है, तो चूंकि ये मुअन्नस आया ना, तो सब चीजें मुअन्नस आ रही हैं उसके साथ। तजावरु अन खफीम जातल यमीनी, दाईं तरफ, दाईं तरफ होके निकल जाता था। मैम तरा, बिल्कुल। तरा हाँ, मैम माजी, माजी नहीं है, मुजारे है। गलती से बोल दिया था। वतरशम से रा, तरा, रा, हाँ तरा रा मुजारे, या रा। हाँ रा यरा होता है ना। रा या रा। जी ऐसी जी। चीजें होती है ना जल्दी में। फिर रआ जी माजी होता गलती है, से। यरा और तरा मुजारे है, माजी नहीं है, ठीक है, और मुन्नस का सीगा आ रहा है। अच्छा, उसके बाद आपका क्या है यहाँ पे? वैजा गरबत, ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे ये वाला है। गरबत तकरेजा, और जब वो गुरूब होता था, हिया की जमीन इधर जा रही है। तकरिदूहुम, तकरिदू का मतलब क्या होता है? तकरिदूहुम ज़ात शिमाली वहुम फी फजर। तकरिदूहुम होता है जैसे कैंची से कोई चीज काट, आ, ये इसको अगर मीम लगाएं तो ये मक रेदुन जो है ये समाला बन जाता है, कैंची बन जाती है। कतराना की बात है यहाँ पे, कतराना, ठीक है, कतराने की बात हो। वैजा गरबत तकरिदूहुम, वो कतरा जाता था उनसे, ज़ात शिमाली, शाम की तरफ। शिमाल, शिमाल क्या होता है? यमीन तो दाएं तरफ है ना, और ये बाएं तरफ। तो जब गुरूब होता था तो बाएं तरफ से वो कतरा के निकल जाता था, यानी सूरज उनके ऊपर डायरेक्ट नहीं पड़ता था, साइड साइड से होके निकल जाता था। ये उनकी हिफाजत का था ना, कि जाग अच्छा। ना जाए, जाग ना जाए, अच्छा। उनके ऊपर अच्छा, धूप बीच ना पे। पड़े ताकि वो जाग ना जाए। वहुम फी फजवतिन, फजवतिन मिनहु, और वो क्या थे? एक फजवा में थे। फजवा क्या होता है?
नहीं पता खुली मुझे। जगह पे, कुशादा जगह पे, फजवा। खुली जगह। कुशादा जगह पे थे, यानी वो गार तो अमूमन तंग होती है ना, लेकिन गार का, अगर गार के अंदर आप चले जाएं तो अंदर गार बहुत वाइड होती है, बहुत वाइड होती है, बाद दफा हम्म, पूरा मैदान होती है, सिर्फ उसका जो एंट्रेंस होता है ना वो छोटा होता है। जी। तो ये अंदर से बहुत कुशादा थी। जालिका मिन आयातिल्लाह, ये क्या था, अल्लाह की आयात में से था। ठीक है, ये चीज जो थी, ये जो सारा हो रहा था प्रोसीजर, ये एक अल्लाह की आयात में से था, अल्लाह की निशानी अल्लाह में की से। निशानी। सूरज अमूमन सर के ऊपर से होके गुजरता है ना गर्मियों में, लेकिन यहाँ हम्म, पे ये इंतजाम अल्लाह ने रखा कि वो सूरज किनारे किनारे से उनकी यानी गार इस तरह से बनी हुई थी ना कि उसके किनारे से वो निकल जाता था। मैं यहदिल्लाहु, मन, मन क्या है, मुब्तदा है, यहदिल्लाहु क्या बनेगा, ये यहदी है। और यहदी क्या होता है, फेले मुजारे होता है ना, हदा यहदी। तो अब ये है अल्लाह जी उसका फाइल है। तो मन जो है उसकी वजह से ये या गिर गया, क्योंकि मन शर्त गया। सही है, जी ये या कहाँ जी गया, जी ये यहाँ गिरा बिल्कुल। है तो शर्त की वजह से। मैं यहदिल्लाहु, तो जिसको हिदायत दे अल्लाह, फहुवा, बस वो ही, देखिए अब जुमला इसमें आ रहा है तो फा आ गई है, इसमें जी फहुवल मुहतद, वो ही हिदायत पाने वाला है, जबर से है ना, मुहतद, वही क्या है, इसमें हिदायत पाने। मफूल। हाँ, जिसको अल्लाह हिदायत दे वो ही हिदायत पा सकते। वमई युदलिल, और जिसको भटका दे। ठीक है, अब ये ये वो भी भटका, शर्त है। वो भटका दिया, फिर अल्लाह नहीं आया। देखिए अल्लाह दोबारा नहीं आया, जी हुआ जमीर अल्लाह की तरफ जा रही है, क्योंकि अल्लाह जी पहले आ चुका है। फलन तजिद लहू, तो हरगिज नहीं तुम पा सकता, होगे लहू उसके लिए। तुम पाओगे उसके लिए, अंता जमीर है इसमें, हरगिज नहीं पाओगे तुम उसके लिए वलीयन, कोई भी दोस्त और मुर्शिदन, कोई भी मुर्शिद। रास्ता दिखाने वाला, हिदायत देने वाला। हिदायत से भी बड़ी चीज होती है मुर्शिद, जी जी रुश्द हिदायत से भी बड़ी होती है, मुश मुर्शिद मुर्शिदन। तो तरा जो है आपने यहाँ पे देख लिया, ये फिल मुजारे है, मरफू है, बिदम्मा है और मुकद्दरा है। नहीं मैम, मैं वो बोलने के बाद जब वल मैंने पढ़ा ना फाइलू, तो आया ना, कोई बात नहीं। तो मैं वल सोचा फाइलू मैम को जमीर बताऊं। मुस्ततिर तकदीरुहु अंता, अंता जमीर उसमें, शमसा मफूलन बिही बन रहा है, मंसूब फता। उसके अंदर ही जमीर फाइल थी, फाइल शमसु नहीं था, वतरश शमसा है ना, तो मफूल बनेगा, वतरश शमसा, तुम देखोगे सूरज को, इजा जर्फ होता है, जी और ये मुस्तकबिल के, तुम देखोगे उसको। शर्त का मानी भी देता है, अगर उसके बाद दो जुमले हों कहते तो वो हैं। शर्त का मानी भी देता है। इज़ा के बाद दो जुमले हों तब शर्त का मानी आएगा, वरना वो जी सिर्फ ज़र्फ होता है। जी फी माली नस्ल मुतल्लिक भी ही तरा, फिर उसके बाद तलात फेल माजी है, तजावर वो अलग से फिर फेल आ रहा है, फेल मुजारे माजूफ इहदा। उसके बाद इसके अंदर वाव है, उसके अंदर हिया जमीर जो है ना वो तजाविर में आएगा। अन काफी, ये मेरा दिल हम्म बिल्कुल नहीं कर रहा अभी, क्योंकि आप लोगों को भी समझ नहीं आ रही सही। ये जो है ये उसका मुतालिक बन जाएगा, और जाता जो है तजावुर। ये जर्फ है, जाता जर्फ होता है। यानी जू क्या है, जू इज अ जर्फ, और जाता भी क्या जी है, जर्फ है, और जर्फ मकान है। जात अल यमीनी, अब जू क्या चीज है मुझे बताएं, जू को क्या, इसम तो है लाजिम, क्योंकि ये मुजाफ बन के आता है, जी जी जर्फ है, वाला के जी वाला के वाला के मानी में मीनिंग में आता आता है। है। हाँ, वाला के और मानी में आता जी है। और ये खम अफ़ाल खमसा हाँ, उनमें से है, हम्म ठीक है। में से जी यहाँ पे इसको जरफ पांच जो है। मकान क्यों कहा गया है, जरफ मकान तो नहीं होता हाँ ये, जाता तो जी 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 वाला का मानी देता है, इसमें मुजाफ वाला बन के आता है। हम्म अब ये जो है ना, ये तातल में असल से में ये है आपका क्या, जरफ यमीन, ये जरफ मकान है, ठीक है। तो ये नाबा ठीक अनिस जर्फ बन रहा है।
تو نابا انی ظرف جو ہوتا ہے اس کو بھی ظرف ہی کہتے ہیں. وہ پہلے ظرف وہ بنتا ہے پھر یہ آتا ہے. تو یہ میں نے پڑھایا ہے ٹاپک، اس لیے اس کو ظرف کہہ رہے ہیں، ظرف مکان منصوبی. تزاور ہو کا کیا بن گیا؟ متعلق بن رہا ہے. اصل دیکھیں اگر آپ کا ظرف سے پہلے کوئی ایسا لفظ آ جاتا ہے جیسے کلو وغیرہ تو وہ بھی کیا ہو جاتا ہے؟ کلا ہو جاتا ہے نا. تو یہ بھی ذاتہ ہو گیا، ذاتو ذاتہ. ہاں اس کے بعد وہ ایزا واو عاطفہ اور پہلے کی طرح یہ غربت، یہ بھی پہلے کی طرح ہے. تقریدوہم فی مالی مداخل ہے، فعل ہے. اور غربت تقریدوہم فعل مضارع ہے، یہ بھی غربت. اچھا یہ پچھلے کی طرح انہوں نے ڈیٹیل نہیں بتائی. ذاتہ والجملہ تو تقریباً فی مالی نصر حال فی من فاعل غربت. وہم اور بو حالیہ اس میں، اور یہ پورا جملہ حال بن جائے گا. وہم فی فجوت من ذالک من آیات اللہ، یہ نیا جملہ ہے. اور اس میں اشارہ ہے، من آیاتی جار مجرور ہے، متعلق خبر بنے گا. خبر کیا ہے؟ یہ تو خبر نہیں ہے، یہ تو وہ ہے. تو خبر کیا ہے یہاں پہ؟ ذالک من آیات اللہ، یہ پوری خبر بن رہی ہے. ذالک مبتدا ہے تو جار مجرور جو ہے وہ فی مالی رفع خبر ہو گیا، اور مضاف الیہ بن گیا. یہ ٹھیک ہے، بالکسرہ والجملہ لام استنافیہ بن گیا. جملہ نئی بات شروع ہو رہی ہے. مائی یہ اس میں شرط ہے، جازم ہے. اور یہدی اس کو مجزوم کر دیا اس نے، اس کو مبتدا بنایا ہے. اور اللہ فاعل مرفوع اس کا، اور فہوا یہ جواب شرط ہو گیا، اس پہ فا آ گئی. پھر وہ مائن یدلے، یہ بھی اوپر والے کی طرح، یہ یہدی کی طرح ہی مجزوم ہوا ہے. یہ فلن تجد لہ مرشدہ، تو یہ بن گیا، بس ہو گیا. لیکن اس کو پھر کراؤں گی ایک دفعہ صحیح کر کے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ پڑھیے گا، اس کو تیاری کر کے آئیے گا، پھر جی میں پڑھوں ٹھیک ہے گا. صحیح ہے. جی ابھی میں نے آپ کا جی تھوڑا سا میں نے کہا چلیں ٹائم لے لیتی ہوں. تو اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. السلام جزاک اللہ وبرکاتہ. خیر. جزاک اللہ کچھ نہ کچھ سمجھ آیا؟ جزاک اللہ خیر. کافی جی گیپ آ گیا. جی جی شائستہ کچھ سمجھ آئی آپ لوگوں کو؟ جی تھوڑا ریوائز ہوا گرامر؟ جی کافی چیزیں سمجھ آ رہی ہیں استاذہ، لیکن کچھ چیزیں جیسے ایڈوانس میں ہیں وہ 50-50. 50-50. تو جی بعض دفعہ وہ چیزیں جو پکی نہیں ہوتی نا بھول جاتی ہیں، جی تو پھر وہ نئے سرے سے تھوڑا دماغ پہ زور ڈالنا پڑتا ہے، تب آتی ہیں. تو سنا ہوا سب آپ نے ہے کیونکہ، اور کچھ چیزیں واقعی نئی ہیں. کچھ اور نہیں بھی ہیں بالکل. کوئی نہیں ہے، انشاءاللہ جڑے رہنا بھی بہت بڑی بات ہے. دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں ہم تکلیف میں، ہمیں پڑھنا پڑا ہے، یہ کریں محنت کریں. لوگ کتنی تکلیف میں ہیں، جن کے اوپر الحمد گزرتی ہے نا للہ ان کو پتہ استاذ. چلتی ہے. جی اچھے خیسے اپنے گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے ہی برے اعمال ہوتے ہیں جن کا نتیجہ ہمیں ملتا ہے. ہم یہ جی نہیں کہہ بالکل. سکتے کہ ہم نے بے شک جن لوگوں کے اوپر مصیبت آئی ہے ان کا قصور نہیں ہے. قصور ہے بالکل ان کے اوپر جو ہیں لوگ، ان کا قصور ہوتا ہے. بالکل. وہ اللہ غلط تعالیٰ کام وارن کرتے، کر رہا ہوتا ہے. وہ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں، اس کے نتیجے میں پھر قدرت انتقام لیتی ہے. اور پستے کون ہے؟ غریب لوگ پستے ہیں، بالکل استاذہ. ان کی فیملیز جاتی ہیں. تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ میں کس کے بارے میں بات کر رہی ہوں. جی بالکل استاذہ. ہاں. تو اب احساس وہاں سے پہ. جب تم اللہ کی، وہاں سے اپنے گھروں کو سجاؤ گے، اور گھروں کو تو چھوڑ دیں، گھروں کو تو چلو پھر بھی ٹھیک ہے، واش روم اگر اچھے میں، قبروں کے اوپر بھی لگاتے ہیں نا. قبریں بالکل بھی ان کو چاہیے سنگ مرمر کی. تو پہاڑوں میں سے جب تم نکالو گے تو پہاڑ تو کھوکھلے ہوں گے. ہمارے بالکل اپنے گاؤں میں اتنا اچھا تھا ہمارا گاؤں، سیمنٹ فیکٹری لگ گئی، انہوں نے لگا لی اپنے فائدے کے لیے، اور وہاں سے پھر اب ظاہر ہے وہ زمینوں کا سارا پانی بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، نکال رہے ہیں، سک کر رہے ہیں. اور اس کے بعد پہاڑوں میں سے سارا کوئلہ بھی نکال رہے ہیں اس کو ایندھن کے طور پہ، اور پتھر بھی نکال رہے ہیں. اب وہ پہاڑ جو ہیں کھوکھلے ہو چکے ہیں. اب جب آئے گی مصیبت، آئے گی بارش، آئے گی اس طرح کا ہوگا، تو وہ آئیں گے نا سیدھے ہمارے اوپر ہی آئیں گے نا. پہاڑ کھوکھلے جو گاؤں کے اوپر ہی آئیں بالکل. گے نا. تو یہ ہماری اپنی کرستانی ہے. تو ہمیں سوچنا چاہیے نا کہ ہم اپنا فائدہ تو کر رہے ہیں، اپنے بینک تو بھر رہے ہیں،
اور ہے نا, اور ان کو کوئی روکنے والا جی بھی نہیں ہوتا. اتنے ان کے وہ ہوتے ہیں نا کہ ان کو روکنے والا بھی کوئی, حکومت بھی ان کو نہیں روک سکتی. بالکل دکھ کی مافیا بات ہوتا ہے, یہی ہے. یہ مافیا ہوتا ہے پورا. درخت کاٹنے والے, ہے نا, لکڑی آگے بیچنے والے, یہ سب پہاڑوں سے سب چیزیں نکال. اب یہ اس کے نتیجے میں کیا ہوا, پہاڑ کھوکھلے ہوئے, درخت گرے ہوئے, وہ ایسی لکڑیاں بنی ہوئی تھی, وہ ساری درخت کٹے ہوئے پڑے تھے, پتھر ویسی, پہاڑ کھوکھلے تھے, روڑک کے ساری بستی کو بہا کے لے. بس استاذہ اتنا دکھ ہوا کہ ایک طرف تو ہمارا یعنی کہ یہ حالات تباہی ہو رہی ہے, اور دوسری طرف جو 14 اگست یعنی کہ ہوں وہ کیا گیا ہے, اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے, ہوں اتنا دکھ ہوا ہے نا وہ دیکھ کے, بالکل خوشی نہیں ہوئی. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے گاؤں کے اندر پورے عید کی طرح کپڑے سلواتے ہیں, کیک کٹتے ہیں جی استاد ایسا گاؤں تو میں. عید آ گئی ہے, اور ہمارے عید بچوں سے کو زیادہ یہاں پہ بنا رہے ہیں. یاد کروانا پڑتا ہے کہ آج 14 اگست ہے, بتانا پڑتا ہے کہ آج 14 اگست ہے. فرق ہے نا. آپ جب دوسری چیزوں میں پڑھتے ہیں, غلط چیزوں میں پڑھتے ہیں, تو پھر آپ اصل چیز سے بہت دور نکل جاتے ہیں. ہر چیز کو منایا جا رہا ہے, ہر چیز کو منایا جا رہا ہر ہے. چیز کو, ٹھیک ہے, ہر چند چیز کو. غریبوں کا بھلا ہو جاتا ہے, ٹیلرز کپڑے, وہ بھی ان کے پاس بھی رش اتنا ہو جاتا ہے, وہ بیچارے بھی کیا, ٹیلرز بھی کیا کریں, رات دن لگا کے سیتے ہیں اور کرتے ہیں, اور پھر جھنڈے بنتے ہیں, اور جو بھی بینرز بنتے ہیں, اور یہ بنتا ہے جھنڈیاں, اور یہ وہ بہت بڑا کاروبار, بزنس, اور پھر ٹائم ویسٹ. تو پیسہ بھی, وہی پیسہ غریبوں پہ خرچ کرو نا, جو اتنا شور شاہ کہ ہم نے اتنا بڑا فلیگ بنوایا اور اتنا بڑا کیک بنوایا. عام بندہ تو نہیں بنوا سکتا نا. تو یہ جو ان کے پاس پیسہ وہی بنواتے ہیں, وہی کرتے ہیں. وہ غریبوں کو دو بیچارے جن کو دال روٹی بھی نہیں مل رہی. تو یہ زیادہ سوچنے کی ہونا تو بات ہے. یہ چاہیے تھا کہ ہم آزادی کو اس طریقے سے مناتے ہی نہ, جبکہ القدس جو ہے وہ قبضے میں نہیں ہے ہمارے. ذرا تو یوں بھی تو ہنسنا بھی پسند نہیں کرتے تھے کہ القدس جو ہے ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, میں کیسے مسکراؤں. تو ہوں، ہماری تو یہ مطلب ایک جسم کا گرفت حصہ اتنا تکلیف میں ہے, اور پورا جسم جو ہے اس میں خوشی کیسے دوڑ سکتی ہے. پھر مجھے اس کیسے, بات پہ افسوس ہے. وہی کہتے ہیں نا کہ سر میں درد ہو تو پورا جسم متاثر ہوتا ہے نا. تو بالکل کہیں بھی پین ہو, گھٹنے میں درد ہو, پوری باڈی لگتا ہے پوری ختم ہو گئی ہے. کہیں ایک جگہ ٹانگ میں درد ہو, آپ کی ایک انگلی میں درد ہو جائے, اگر وہ کسی وجہ سے درد کر رہی ہے, تو لگتا ہے پورا جسم مفلوج ہو گیا, آپ کی ساری حرکات سلو ہو جاتی ہیں, اس کے دھیان ادھر ہی لگا ہوتا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ ہدایت دے, لیکن کیسے دے گا جب ہدایت کو لیے نہیں چاہنا. دیکھو نا ابھی یہاں پہ کیا ہم نے آخری آیت پڑھی ہے, وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. یہ آخری آیت ہم نے پڑھی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتے ہیں جو ہدایت چاہتا ہے, جس کے اندر طلب ہوتی ہے, بالکل. ورنہ تو اللہ کو کوئی نہیں. ساری دنیا بھی نافرمانی کرے, اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے, اس کے ساتھ بالکل تھوڑی چل رہی ہے. بالکل. اگر ہم تعریف نہیں کریں گے تو اللہ کی تعریف نہیں ہوگی. پوری کائنات تعریف میں لگی ہوئی ہے اللہ کی, ہر چیز تعریف کر رہی ہے. ہم نہیں کریں گے, ہمیں ان سے اختیار دے دیا, مہلت دے دیے کہ چلو اتنے دن ہے, اس میں جو مرضی ہے کر لو, کفر بک لو یا تعریف کر لو, میری جو مرضی ہے شکر کر لو. چلے نہیں, الفاظ کے ساتھ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. اب جمعے کو کلاس ہوگی یہ والی, ٹھیک ہے, اگلی آیات کریں گے. انشاءاللہ. تھوڑا سا نا اس کو پڑھنے کی پریکٹس کر لیجیے گا, باقی میں کرا دوں.